जिस शिद्दत से और जिस जुगाड़ से हम कर सकते हैं ना, हम एक मुल्क में रहते हैं जहाँ रिसोर्सेज ही नहीं है और हम रिसोर्सेज के बगैर भी इतना कुछ कर लेते हैं, तो वहाँ मुल्क में तो सब कुछ है, सारी रिसोर्सेज, सारी आसानियाँ हैं। और मुझे याद है कि हमें बोला था कि बच्चा एजेंसी खोल रहा है, क्योंकि ज़्यादातर सेठों की एजेंसी पैसा बहुत इन्वॉल्व होता था। तो 50 साल से नीचे कोई मैंने नहीं जानता था एजेंसी ओनर को उस वक्त, और मैं 26 साल का था जब मैंने खोली थी। तो उन्होंने बच्चा खोल रहा है, बंद कर देगा 2 दिन में। फिर वो मैं आपको बता रहा हूँ ना, जो हमारा जो हमें एक डब्बे में मतलब नहीं कि डर हमारा इतना है हर चीज़ में कि कुछ नया तो करना ही नहीं है। मतलब हर चीज़, कोई भी नई चीज़ उन्हें नहीं आ रहा है, यहाँ थोड़ी हो सकता है। पार्टनर्स बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, बिकॉज इट हैज़ टू, मतलब बहुत जब पैसा इन्वॉल्व होता है ना, तो हमने सुना ना घर वाले इधर उधर हो जाते हैं। तो ये तो हम थे 6 पार्टनर, ऊपर पॉलिटिक्स और वो भी चीज़ें, क्योंकि हमने भी, उन्होंने भी एक्सपेक्ट किया था, मैंने भी। छोटा सा बच्चा था 26 साल का, मैंने कहा 1-2 करोड़ रुपये का भी साल में काम कर लिया, बड़ी बात होगी। 8-50 करोड़ रुपये घूम जाए तो अच्छे जाते हैं। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन और हज़रात, एक और पॉडकास्ट में खुशामदीद। आज हम बैठे हैं अपने एक दोस्त के साथ जिनकी एक बहुत ही ज़बरदस्त किस्म की मार्केटिंग एजेंसी है, और इनसे सीखेंगे हम लोग कारोबार के बारे में, एंटरप्रेन्योरशिप के बारे में, और एग्जैक्टली कारोबार किस तरह से करते हैं, मार्केटिंग एजेंसी किस तरह से खोलते हैं और काम क्या करते हैं, ये इस पर बात करेंगे। और ये यूजली अमेरिका में रहते हैं, तो अमेरिका की और पाकिस्तान की लाइफ के बारे में बात होगी। सो आज गुफ्तगू बहुत अच्छी होने वाली है, क्योंकि हमारे दोस्त भी हैं, सीधी सी बात है। सरमा भाई हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम सरमा भाई, कैसे हैं आप? अस्सलाम वालेकुम सर, अल्लाह का शुक्र। बहुत बहुत शुक्रिया आने के लिए। सर आपका शुक्रिया बुलाने के लिए। वैसे तो हम लोग यहाँ पर सोफे पे चिल कर रहे होते हैं यूजली, लेकिन अब हम बैठे हैं इस टेबल पर, और इस टेबल पर बैठता हूँ तो यूजली मैं सीरियस हो जाता हूँ। अच्छा। हाँ, नहीं मजाक भी करता हूँ मजाक भी फुल ऑन चल रहा होता है, लेकिन इट डिपेंड्स ऑन अ टॉपिक। मैं तो शुरू से बात करूँगा। मुझे बताएं कि ये जो लड़कपन और जवानी का टाइम था आपका, स्कूल का टाइम, तो आप कहाँ हुआ करते थे, कौन से स्कूल में थे, क्या कर रहे थे? मैंने शुरू DHA से किया था, बीकन हाउस से मेरा मिडिल टू स्कूल, जो असल एज होती है 6 to 9th ग्रेड, और 9th के बाद मैंने स्कूल छोड़ दिया। 9th के बाद स्कूल छोड़ दिया? हाँ। स्कूल की लाइफ कैसी थी? स्कूल की लाइफ बेहतरीन थी। वाई बीकन हाउस सो पॉपुलर यार? बीकन हाउस वाज वेरी पॉपुलर बैक देन। Why? क्यों? उस वक्त बड़ा कूल होता था, सारे पॉलिटिशियन, सारी एलीट क्लास के बच्चे वहाँ जाते थे। तो यू नो इट वाज द थिंग, सिटी स्कूल और बीकन हाउस, सारे बच्चे जो डिफेंस वाले खास कर। तो हम डिफेंस क्लिफ्टन के थे, क्लिफ्टन से हम डिफेंस आए, तो हमारे माँ बाप ने बोला डिफेंस वाले स्कूल में डाल दे, तो दैट्स वाई। बट इट वाज गुड एक्सपीरियंस। 9 के बाद छोड़ा क्यों स्कूल यार स्कूल में, स्कूल कुछ इतना ख़ास मतलब अच्छा नहीं लगा। 1-2 इंसिडेंट हो गए, बुली होना बोले या कुछ, मतलब 2-4 तो बस। बुली करते थे आप? बुली होता था। अच्छा, स्कूल में मैं बड़ा शरीफ सा बच्चा था, मैं बड़ा बबलू सा और शरीफ सा बच्चा था। और फिर जब मैं बुली होकर स्कूल छोड़ा, तो उसके बाद फिर मैंने बुली करना शुरू कर दी। क्योंकि यार ये वैसे बड़ा इंटरेस्टिंग टॉपिक है, ये बहुत सारे लोग रिलेट करेंगे इस बात पे कि इट इज़ अ वेरी सैड रियलिटी कि लोग बुली करते हैं। लेकिन कभी कभी ऐसा होता है कि जब आप बहुत ज़्यादा बुली हो जाते हैं तो आप इसके आदी हो जाते हैं, और फिर आपको लगता है कि यार ये तो बहुत ही नॉर्मलाइज है। और जिस तरह से लोग मेरी बैंड बजा रहे थे और सबके सब पावरफुल फील कर रहे थे आसपास मेरे लोग, और मुझे उनको देखकर मैं देखता था कि यार ये तो बहुत ही पावरफुल लोग हैं और कॉन्फिडेंट लोग हैं, तो चलो मैं भी यही रास्ता इख्तियार करता हूँ और मैं भी किसी ईजी टारगेट को ढूंढता हूँ और उसको बुली करता हूँ। सो एक अजीब सा विशेष साइकिल है यार, जो कि स्लो पास हो रहा होता है, विक्टिम्स खुद बन जाते हैं। सोचो यार, असल में बदनसीबी है, क्योंकि वो व्हेन यू गो थ्रू इट, और फिर हम जब मुआशरे में देखते हैं कि जो कर रहे थे वो पावर में थे और वो कूल भी थे, वो कूल। हाँ, दैट इज द पॉइंट। ये जो सबसे बड़ा मसला है। तो फिर हमें लगता है कि द ओनली वे टू बी कूल, ये हम कूल ऐसे होंगे या हम अच्छे ऐसे बनेंगे कि हम किसी को नीचे दिखाएंगे। और मतलब इट वो मेरे ख्याल से कैरी ऑन करता है जवानी या बड़ेपन तक। अगर आप एनवायरनमेंट में भी देखें तो जो मोहल्लों में कि किसी को नीचे दिखा के ही, हमारे एक माशरे में एक बड़ा सिस्टम है कि मैं बड़ा तब बन सकता हूँ जब मैं किसी को नीचे दिखाऊं। बिल्कुल ऐसे है, हालांकि ऐसा नहीं है रियलिटी में ऐसा। तो वो बचपन से शुरू होता है और फिर ऊपर तक जाता है। और फिर उसके बाद मैंने प्राइवेटली ओ लेवल्स करने के लिए कोशिश की, जो मैंने मतलब करता क्या, पढ़ाई तो नाम की करते थे, सड़कों पे बहुत टाइम गुजारा और बहुत कुछ सीखा। उसके बाद फिर सड़कों पर आ गए? उसके बाद हम सड़कों पे आ गए, मतलब ये स्ट्रीट स्मार्ट बनने की, प्रॉपर कराची के लड़के बन गए हम। चाय के ढाबों पे क्या किया उसके बाद यार? उसके बाद मैंने ओ लेवल्स किया प्राइवेटली। उसके बाद फिर मैंने ए लेवल्स के लिए एनरोल किया, जिसमें से मैं 4-5 सब्जेक्ट्स मैंने कोशिश की, लेकिन मैं पास 1-2 में ही हुआ। और फिर मैं अमेरिका चला गया, कोई 17 साल की उम्र, फॉर स्कूलिंग। ओके, यस।
एंड वहाँ भी फॉर स्कूलिंग? फर्स्ट को मतलब मैंने कहा अब मैं वहाँ जाके पढ़ूंगा, मैं यहाँ नहीं पढ़ रहा. मैं माँ बाप को इतनी सी थी कि बस मैंने अमेरिका जाना है. और मैं वहाँ गया. आई थिंक आई स्पेंट 3 semesters इन कॉलेज. और मैं साथ काम भी कर रहा था क्योंकि ज़ाहिर है वालिदैन के लिए मिडिल क्लास फैमिली से था, तो बड़ा मुश्किल है यहाँ से कॉलेज की फ़ी भेजना और सब कुछ करना. बट लकीली जब मैं काम में घुसा तो मुझे समझ आई कि मैंने काम के लिए, मैंने सिर्फ धंधा करना, मैं बना ही धंधे के लिए हूँ. और पढ़ाई इट इज़ इम्पॉर्टेंट ऑफ कोर्स, लेकिन वो कुछ ऐसा नहीं कर रहे थे. मुझे लगा कि उस वक्त, हालांकि 2007-8 की बात है, तो उस वक्त कूल नहीं होता था ड्रॉप आउट. नहीं, उस वक्त तो बहुत बुरा सीन होता था. उस वक्त तो ऐसा होता था कि खानदान में मैं पूरा एक ना वो फ्रेम लगा दिया. इंटरनेट आने के बाद हुई ये चीज़ कूल बनी है कि ड्रॉप आउट भी कोई चीज़ होती है. वरना तो मुझे लग रहा था कि ड्रॉप आउट वही होते हैं जो कि बहुत ही फेलियर्स होते हैं नेक्स्ट लेवल किस्म के. तो मैं वही था खानदान में. आई वाज द अगली डकलिंग कह सकते हैं कि भाई इसने तो स्कूल छोड़ दिया और पढ़ाई भी नहीं कर रहा, तो कजिन भी इसके साथ नहीं घूम सकते. बड़ा बुरा इन्फ्लुएंस. तो अल्हम्दुलिल्लाह बहुत सबसे अच्छा इन्फ्लुएंस भी मेरे ख्याल से. बट हाउ वाज दैट टाइम? I will say it looked difficult at that time, but now when I see back, अब मुझे अब अच्छा लगता है. मतलब वो मुश्किल इतना नहीं था जितना लग रहा था. उस वक्त तो डिफिकल्ट होता है ना. उस वक्त बहुत डिफिकल्ट था. मुझे अभी तक याद है कि मेरी जो अम्मी से पहली कॉन्वर्जेशन हुई थी, मेरी अम्मी को सबसे पहली टेंशन ये थी, अब लड़की कैसे मिलेगी. तो होता है ना माँ की तो बेचारी कि तुम मतलब अब तो पान के खोखे पे मतलब तुम यही काम कर सकते, बिरयानी का ठेला डालो तुम, समझे. ओके, उनकी बेचारों का वही था. बट लकीली मेरे फादर बड़े सपोर्टिव हर चीज़ में. मेरे अब्बू ने मुझे कभी किसी चीज़ के लिए मना नहीं किया. फॉर नथिंग. मतलब बुरे के लिए समझाया लेकिन मना फिर भी नहीं किया. और ही वॉज अ बिलीवर कि यार जाओ ठोकर खाओ, सीखो, संभाल लेंगे. तो उस चीज़ ने मुझे बड़ा फ़ायदा दिया कि ही वॉज ऑलवेज देयर टू सपोर्ट मी. नो मैटर कितना मैंने गलत किया हो, कितना कुछ भी किया हो, वो साथ थे कि देख लेते. And that gave me the confidence, I think. And I think fathers are the biggest mentors for sons, for the children basically. लेकिन अगर मैं as a son देखूँ तो मेरे लिए भी मैं mentor समझता हूँ अपने वाले साहब को. And I think ये सबसे अच्छा आपका mentor वही होता है, because वो आपके साथ बिल्कुल sincere होता है हर चीज़ के अंदर, और वो genuine mentor होता है आपको, क्योंकि वो सब उन्होंने देखा होता है ना, वो सारी ठोकरें खाई भी होती हैं, ठीक है, सारे फेलियर्स देखे हैं, सारे सक्सेस देखे हैं. उनको पता है कि यार इसको जो है ना पिक एंड चूज़ करने की ज़रूरत नहीं है, उसको मैं खुद बता दूं कि यार ये तेरे लिए अच्छा है और इससे ये नुकसान हो सकता है. एंड और अगर इसके अलावा भी कोई मसला हो जाए तो फिर आ जाना मेरे पास. अब्बू की मैं आपको बड़ी अच्छी बात बताऊँ. हाफ ऑफ माई लाइफ आई यूज टू रिजेंट माई फादर. मेरे अब्बू बड़े शरीफ आदमी, मतलब वो एक कहते हैं ना लम्हे की गाय, मतलब वो इतने शरीफ आदमी है, कोई बोलेगा भाई मतलब लाइन में खड़े में कोई आगे खड़ा हो जाएगा तो कुछ नहीं बोलेंगे उसको. ऐसे तो मैं बोलता था यार ये कैसे मतलब ऐसे इतना शरीफ नहीं हो सकता आदमी कि हर कोई फ़ायदा उठाए आपको. मतलब हम मार खा के आए हैं अब्बू के पास, अब बोले छोड़ दो बेटा अल्लाह देख लेगा. तो हम बोलते थे अल्लाह ही देखता रहेगा, हम कब देखेंगे. बट आई रियलाइज्ड आफ्टर बहुत अरसे बाद ज़िंदगी में कि जो उन्होंने चीज़ें बताई ना, उसने मुझे इम्पैक्ट कैसे किया. समझ रहे हैं कि फॉर एग्जाम्पल वो ना, हम क्रिकेट में बड़ा रोंदू से बच्चा होता था, तो क्रिकेट ना मैं लड़ाई कर, मेरी बैटिंग नहीं आनी, मैं बल्ला शला लेके भाग जाता था, मैंने नहीं खेलना. तो अब वो समझाते थे. अब वो अपने तरीके से गुस्सा कर नहीं सकते थे, मेरे ऊपर लाडला बहुत था, तो वो समझाते थे इतना अच्छा कर लो अपना गेम कि तुम्हारे बगैर खेलना सीखें, पर तुम्हारी हर जिद पूरी हो. एंड आई डिडंट रियलाइज दैट टाइम कि ये मतलब समझ रहे हैं नसीहत है या मैं लूँगा. बट इट इम्पैक्टेड मी इन सच अ मैनर कि जब मैं बड़ा हुआ कारोबार में, या क्योंकि आप फिर तो कंपटीशन है ना, आप रोंदू जितने भी हो आपने अच्छा होना है, वरना आपकी कोई गेम नहीं है. तो दैट पॉइंट स्टेड विद मी कि आई हैव टू मेक माई सेल्फ सो मच सो गुड दैट थिंग्स डोंट मूव विदाउट मी. एंड इट हैपेंड अल्हम्दुलिल्लाह. या वो बोलते थे घोड़े के वो कान इसमें लगे होते हैं कि वो सिर्फ सामने देखे, जो अब हम पढ़ते हैं टनल विजन होना चाहिए, इंस्टाग्राम पे नहीं पढ़ते पोस्ट टनल विजन, दैट्स व्हाट इट मींस कि फोकस. तो वो घोड़े को इसलिए ताकि वो सिर्फ सीधा भागे, कोई डिस्ट्रैक्शन नहीं. तो जब लग रहा है तो जिद पाल रहा है तो फिर बुरी बात कि वो फिर करके दिखा. तो अल्हम्दुलिल्लाह. And that's a great thing यार, that's a great thing. और यही एक तरह से बैकबोन है. और बहुत सारे लोग जो हैं वो इसको समझते नहीं हैं, स्पेशली जब टीनेज में आते हैं लड़के. तो लड़कों की बात कर रहा हूँ, लौंडों के अंदर ना एक तरह से ईगो आ जाता है. ईगो इस लेवल की बढ़ जाती है कि फिर वो कंपटीशन समझता है अपने वालिद साहब को, और फिर वो जो डांट थी ना, वो डांट बुरी लगने लग जाती है, वो जहरीली लग रही होती है. एंड देन फिर उसके बाद दिल करता है कि यार मेरे अंदर पावर भी है, मैं फिजिकली इतना बड़ा हो चुका हूँ, वाई डोंट आई स्पीक एंड आई हैव अ वॉइस एज वेल, सो वाई डोंट आई रेज माई वॉइस. या फिर मैं भी जो है ना वो इस डांट का जवाब दूँ किसी तरह से. लेकिन आई थिंक ये बहुत बुरी अप्रोच होती है. बिल्कुल. उस वक्त इस तरह के ख्यालात आ रहे होते हैं बड़े खतरनाक और शैतानी किस्म के, बट कभी भी इस तरह का डिसीजन नहीं लेना चाहिए, क्योंकि
بیکاز یو شوڈ نیور ہرٹ یور پیرنٹس. کیونکہ خدا نہ خواستہ کبھی بھی آپ نے جوش میں آ کے اور اس طرح کی سچویشن کے اندر کوئی بھی فیصلہ لے لیا, کچھ بھی الٹا سیدھا بول دیا, تو وہ بات رہ جائے گی آپ کی نا ہمیشہ کے لیے. بے شک. اٹس ریئلی امپورٹنٹ کہ اس چیز کو سمجھا جائے, اور مینٹور بنائے اپنے والدین کو, اپنی امی کو, ابو کو. یار آپ نے بھی بات بہت اچھی کی. دیر واز اے فیز ان مائی لائف ایز ویل. ہوتا ہے نا کہ آپ جو ریزینٹ کرتے ہو, پھر خاص کر کے میرے ابا کا بڑا شریف بیک گراؤنڈ ہے, قرآن حافظ اور سارے اس طرح کا بیک گراؤنڈ ہے, اور ہم ڈیفینس میں پڑھ رہے ہیں, ویکن ہاؤس میں پڑھ رہے ہیں, تو ہمارا ایک پڑھا نا کہ ابو کو کیا پتہ ہے, تو بیکورڈ لوگ ہیں, ان کو کیا پتہ. تو میں وہ بڑا ایک فیز آیا تھا, لیکن یقین مانے اب میں اگر دیکھتا ہوں تو وٹ ایور آئی ایم رائٹ ناؤ 70-80% از مائی ڈیڈ. آف کورس 30-20% از مائی مدر از ویل. لیکن جو ابا نے اپنے طریقے سے ڈال دیا اندر, اس کی وجہ سے ہم کچھ ہیں. اور میں کوئی چھوٹے بھی ہوں گے نا, اس وقت لگ رہا ہوتا ہے برا, لیکن میں آج یہ کرتا ہوں کہ اگر میں نے 10 سال تھوڑا سا صرف 10 سال پہلے ابا کی سن لی ہوتی نا, یا میں ابا کے ساتھ وہ ریلیشن ہوتا جو آج ہے, ایک رسپیکٹ کا, یا ٹو لک اپ ٹو ہیم, تو شاید میں آج اب بہت الگ جگہ ہوتا, یا بہت بہتر جگہ ہوتا. ویری گڈ پوائنٹ. تو والدین سب ہے, ہاں, اس کے بغیر کچھ نہیں. اور وہی جو ایج آ رہی ہے نا, اس طرح کی کوئی بھی تھاٹس آ رہی ہیں, اس طرح ان تھاٹس کو فوری طور پہ ختم کرنا چاہیے, ورنہ ٹائم ضائع ہو رہا ہے بھائی آپ کا. سیدھی سی بات ہے. اگین وہی والی بات ہے, آپ بعد میں سوچتے ہو کہ یار کاش میں اپنے 5 سال یا 10 سال اپنی سوچ کے اس طرح کے ضائع نہ کرتا, اور پہلے ہی سوچ لیتا. ناؤ ایٹ دس پوائنٹ وی آل آر لائک کہ یار ابا بالکل ٹھیک کہہ رہے تھے, بالکل صحیح سوچ رہے تھے, اور اماں بھی بالکل صحیح کہتی ہیں, صحیح سوچ رہی ہیں, اور ہمیں ڈانٹ بھی صحیح پڑتی تھی کیونکہ حرکتیں ایسی کرتے تھے ہم لوگ. ہاں, پھر اس کے بعد بھائی کیا ہوا, کاروبار میں کیسے آئے؟ اس کے بعد میں امریکہ گیا, اور مجھے نوکری چاہیے تھی, تو نوکری کے لیے ہم ادھر ادھر گھوم رہے تھے, تو ہم چلتے پھرتے ڈنکن ڈونر پہ سی وی ڈالی, ادھر ادھر ڈالی. پاکستانیوں کو کانفیڈنس تو ہوتا نہیں ہے کہ ہمیں کوئی اچھی جگہ نوکری ملے گی, سیدھی سی جو بات ہے. ہم تو یہاں سے دیکھ ہی جاتے ہیں کہ پیٹرول پمپ ہے, یہ ایک پیٹرول پمپ پہ مجھے نوکری مل گئی. وہ کلیننگ, اس نے وہ سردار کا پیٹرول پمپ تھا, تو اس نے مجھے ایک نا ٹونٹنگ اسٹائل میں بولا کہ کلیننگ کی جاب ہے, پوچھا ووچھا مارنا ہوگا 3-4 گھنٹے, باتھ روم صاف کرنا ہے, یہ صاف کرنا ہے, تو یہ مل جائے گی اگر چاہیے تو. تو وہ وہاں پہ نا مشہور ہے مسلمان کلیننگ جابس نہیں کرتے, وہ صفائی وفائی کی وجہ سے. میں نے لے لی کیونکہ کچھ تھا نہیں, میں نے کہا لے لیتے ہیں. میں نے وہ نوکری کی, کوئی میں 15-20 دن میں صفائیاں کرتا تھا, بٹ بیکاز اسکول وول گئے تھے تو مجھے وہ رجسٹر وغیرہ چلانا آتا تھا. وہاں پر کے گاؤں کے لوگ ہوتے ہیں جو گیس اسٹیشن پہ کام کر رہے ہوتے ہیں. 2 ہفتے 3 ہفتے بعد وہ بیمار ہو گئے صاحب, جو مینیجر ہوتے تھے شفٹ کے. تو اونر آیا, اس نے بولا کہ یار یہ وہ پریشانی تھی, کوئی نہیں تھا. اس نے بولا تم کھڑے ہو جاؤ. میں نے بولا ہاں میں چلا لوں گا. تو دا ڈے آئی اسٹوڈ ایٹ دا کاؤنٹر, سیل ڈبل ہو گئی. تو وہ آیا اگلے دن, اس نے بولا یہ کیسے, کیا بیچ رہے تھے؟ میں نے کہا جو خرید رہے تھے میں بیچ رہا تھا. اس نے بولا ایک اور دن ہوا, سیل وہی آئی. تو پتہ یہ چلا کہ وہ صاحب جو بھی کر رہے تھے تو آئی گاٹ اے پرماننٹ جاب دیئر. اب میں مینیجر بن گیا, اور پھر میں نے کوئی 1 سال ٹھیک ٹھاک پیسے کمائے. اس وقت میرے ابو کی سیلری ہوتی تھی 3.5-4 لاکھ روپے, اور میری سیلری ہوتی تھی $4,000, 60-62 کا ڈالر تھا. تو تقریباً ابا جتنے پیسے, تو وہ شروع کیا, میں آپ سے زیادہ سیلری, وہ آ گیا تھا میرے اندر. تو آئی پرولونگڈ مائی جاب, اور پھر میں نے سیمسٹر ڈراپ کرنا شروع کر دیا کہ نہیں کام پیسے بنانے میں مزہ آ گیا تھا. اوکے, ادھر سے سپلائیاں دینا شروع, انہیں پیٹرول پمپ کے سپلائر سے سیل بنا کے دوسرے پیٹرول پمپ پہ سپلائی دینا شروع کر دیا. تو مطلب دھندے کا ایک شوق بن گیا تھا, تو دھندا کرنا شروع کر دیا بہت ایٹ اے ویری ارلی اسٹیج. اینڈ میرے خیال سے 1-1.5 سال بعد واپس آ گئے کہ نہیں یار پاکستان میں دھندا کریں گے. صحیح. پھر یہاں کے کیا کیا؟ یہاں آ کے میں نے پہلے ریسٹورینٹ کھولا جو بند کیا. کون سا ریسٹورینٹ؟ میں نے ایک ریسٹورینٹ کھولا بھوک جنکشن کے نام سے, خیابان اتحاد, اور میں نے وہ 1 سال چلایا. کب کی بات ہے یہ بات ہے 2010 یا 11 کی. اوکے, میں ساتھ میں گیا تھا 3 سال میں واپس آ گیا تھا. اور 10-11 میں نے بڑا اچھا ریسٹورینٹ میں نے کھولا تھا, ہاٹ اینڈ اسپائسی ٹائپ کا, ایک مطلب چل سا ماحول. اور ابا میرے موون پے کے ڈائریکٹر تھے, تو وہ انہوں نے ہاٹ اینڈ اسپائسی بناتے بناتے باربیکیو ٹونائٹ کا اور ہاٹ اینڈ اسپائسی کا مکسر بن گیا. تو وہ بڑا سا مینیو اور اسٹیک اور یہ وہ, لیکن وہ بیسکلی رننگ گڈ, پیسے بنا رہا تھا. لیکن وہ بولتے ہیں نا کہ آپ کے ٹائم کے پیسے ہوتے ہیں. 16 گھنٹے لگاتا تھا اس ریسٹورینٹ میں, اور میں مہینے کے 1.5-2 لاکھ بنا رہا تھا. لیکن مجھے اس وقت بھی پتا تھا کہ میں اس سے زیادہ کا آدمی ہوں, اور میں زندگی بھر 2-2.5 بنا لوں گا, 3 بنا لوں گا. لیکن 16 گھنٹے لگانے کے بعد 3 لاکھ ویٹ نہیں کرتا. رائٹ, مطلب کہیں نوکری کر لوں. میری کزن تھے, انہوں نے مجھے بلایا, ایسی بات ہو رہی تھی. میں نے کہا میں تنگ ہوں, میں ریسٹورینٹ بند کر رہا ہوں. تو انہوں نے مجھے بولا کہ تم مارکیٹنگ کے لیے بنے ہو, اور ہمیں کوئی ایل ایف بھی پتہ نہیں تھی, کالج تو ہم ڈراپ آؤٹ تھے. اور انہوں نے, میں نے کہا مارکیٹنگ بولتے تم مارکیٹر بنو, اکاؤنٹ مینیجر, کلائنٹ سروسنگ مینیجر, تم بنے اس کے لیے.
کہ جس طرح تمہارا ایک بات کرنے کا اور تم you'll have a wonderful مطلب ٹائم. مجھے لگتا ہے کہ تمہاری جو پرسنالٹی وہ سوٹ کرتی ہے. انہوں نے مجھے اپنی کمپنی میں نوکری دے دی. اچھا. 25,000 روپے کی نوکری تھی. اکاؤنٹ ایگزیکٹو تھے ہم. ٹیٹرا پیک میرا پہلا کلائنٹ تھا. ملٹی نیشنل کمپنی ہے, بہت اچھی, بہت بڑا پروجیکٹ پورے پاکستان میں. اور وہ کرتے کرتے میں سب کچھ ایگزیکیوشن بھی کر رہا تھا. ڈینو صاحب ہوسٹ تھے, وہ پتہ نہیں کوئی ایمرجنسی ہو گئی ان کی, وہ پہنچ نہیں سکے تو انہوں نے مجھے ہوسٹ کی جگہ کھڑا کر دیا. اور پہلا ہی ایونٹ تو سمجھ رہے ہیں, لیکن وہ بھی ہٹ ہو گئے. تو مطلب ایک مارکیٹ میں واہ واہ ہو گئی کہ اچھا بھائی ایک لڑکا ہے, اچھا کام کرتا ہے. 2-3 مہینے بعد دوسری ایجنسی سے آفر آ گئی, ڈبل ٹرپل سیلری کی. وہاں جوائن کر لیا. 6 مہینے وہاں محنت کی. اور اس کے بعد پاکستان کی سب سے بڑی ایجنسی سے آفر آ گئی, کوئی بہت زیادہ اچھی پوزیشن کی, اور سب سے بڑا پاکستان کا کلائنٹ, دنیا کی ون آف دا بگیسٹ کمپنیز یونیلیور, وہ اکاؤنٹ دیکھنا تھا. تو دیٹس ون آف دا بگیسٹ ان آر انڈسٹری. تو ہم آ گئے اور ہم اسسٹ کر رہے تھے ایک بندے کو. وہ بندہ اتفاق سے میرے جوائن کرنے کے, ابھی میں ان کو اسسٹ کر رہا تھا, شیڈو کر رہا تھا کہ کون کیا ہوتا ہے. تو انہوں نے 5 دن بعد ان کا کوئی باس سے پھٹا ہو گیا, انہوں نے نوکری چھوڑ دی. تو میرے باس نے مجھے بلایا, کہتے یا تو تم ایک ہفتے میں کلائنٹ سنبھال لو گے, یا تو میں تمہارے اوپر نیا باس لے آؤں گا. تو اس ایک ہفتے میرے خیال سے 18-19 گھنٹے روز کام کیا, سمجھنا کیسے یہ وہ, اور لیکن بس وہ کلائنٹ سنبھال لیا پورا. اینڈ 4-5 سال میں اس کمپنی میں رہا. 4-5 سال. لرنڈ اے لاٹ فرام دیم. وہ باس میرے مینٹور بھی ہیں, شیخ قریشی صاحب ہیں, بہت سکھایا انہوں نے مجھے. اور پھر مجھے لگا کہ میں اپنی ایجنسی کھول لیتا ہوں. لیکن جب میں نے ابا کو کال کی میں نے اپنی ایجنسی کھولنی ہے, تو وہ ہمارا ایک پاکستانی مائنڈ سیٹ میں مڈل کلاس فیملی ہے. تو ابا نے بولا پاگل ہو گئے ہو تم, اتنی تنخواہ ہے تمہاری. اس ایجنسی میں کرتے کیا تھے آپ؟ میں بیسکلی کلائنٹ سروسنگ تھا. سو آئی یوزڈ ٹو ہینڈل آل دا اکاؤنٹس. سمپل ورڈز میں سمجھائیں ایگزیکٹلی کرتے کیا تھے. اچھا, میں یہ کرتا تھا کہ ایک کمپنی کو مارکیٹنگ کرانی ہے, کیمپین, برانڈ ایکٹیویشن. زیادہ ہمارا برانڈ ایکٹیویشن ہی ہوتی ہے. آپ اسٹورس پہ دیکھتے ہیں لوگ, لڑکیاں لڑکے کھڑے ہوتے ہیں, اسٹالس دیکھتے ہیں آپ, کراچی پہ آپ اسٹالس لگے ہوئے دیکھتے ہیں. اس زمانے میں آغاز پہ ملے ہوتے تھے. اس طرح کی کوئی بھی جس میں ڈائریکٹ کنزیومر سے آپ کانٹیکٹ کریں. تو برانڈس ہمیں پچ دیتے ہیں کہ بھائی اس برانڈ کے لیے ہمیں یہ کرنا ہے, اور ہم پلان بناتے ہیں کہ کون کون سے ٹچ پوائنٹس پہ ہم ایکٹیویٹ کریں گے اس کو. جیسے DDS ہوتا ہے, آپ کے دروازے پہ لوگ آتے ہیں, سر یہ آفر ہے, سر ایکسل وغیرہ, اس طرح کی ہم کیمپینس بناتے تھے. اور BTL ایکٹیویشنز. اینڈ دین یہ مینلی کرتے تھے. جی, پورا میرا کور BTL ایکٹیویشنز, ایونٹس اینڈ BTL ایکٹیویشن. ویری نائس. جس میں کانفرنسز ہوتی ہیں پوری کمپنیز کی. اس میں ہم نے بہت پورے پاکستان میں کانفرنسز کرائی ہیں. اور وہ بیسکلی کرتے کرتے میرا نیٹ ورک اتنا بڑا ہو گیا کہ مجھے 2-4 جگہ سے آفرز بھی آئی, کلائنٹ سے بھی آفر آئی کہ بھائی ہمارے پاس نوکری کے لیے آ جاؤ. تو ہماری جو ایجنسی کا ہوتا ہے نا, ایجنسی کے ایک سیٹ ہوتے ہیں, اور اکاؤنٹ ڈائریکٹر, COO زیادہ سے زیادہ بن جاؤ گے. اکاؤنٹ ڈائریکٹر تک میں پہنچ گیا تھا. تو اس کے بعد سیٹ خود تو ہٹ کے بیٹھائے گا نہیں, اس کے بعد تو مطلب نوکری دیں گے. تو میں نے سوچا ہوا تھا کہ جس دن اکاؤنٹ ڈائریکٹر بن جاؤں گا اس دن اپنی نوکری چھوڑ کے اپنی کمپنی کھولیں. کمپنی کھولی ماشاء اللہ. لیکن جب ابا کو بتایا, میں وہ بڑا امپورٹنٹ پارٹ ہے کہ میں کمپنی کھولنا چاہ رہا ہوں, وہ امریکہ میں تھے میرے. تو میں کہا میں جاب چھوڑ رہا ہوں. تو وہ بڑا ہونا تب گئے, بڑا غصے میں آ گئے, بڑا ناراض ہو گئے کہ پاگل ہو, ناشکری کر رہے ہو. وہ ایک مڈل کلاس مینٹیلٹی ہے نا کہ ہم تو دھندا کر ہی نہیں سکتے, سمجھے کہ ہم تو مڈل کلاس لوگ ہیں, ہم تو بنے ہی نوکری کے لیے. تو بولتے ہیں تمہاری ناشکری ہے, میں نے 26 سال میں جتنے پیسے کما رہا ہوں میں, تمہاری ابھی تنخواہ ہے اتنی, اور تم وہ نوکری چھوڑ رہے ہو. پر آف کورس ہی کوڈنٹ انڈرسٹینڈ, ہی واز ناٹ, مطلب وہ اگینسٹ نہیں تھے اس کے. لیکن میری والدہ نے مجھے سپورٹ کیا, انہوں نے بولا بسم اللہ کرو, جو تمہارا ہے, اگر تمہیں لگتا ہے کر لو گے تو کرو. ہم نے ایجنسی کھولی. فلپ مورس واز مائی کلائنٹ, فرسٹ کلائنٹ. میں ان کے پاس گیا اپنی ایجنسی کا. ہاں, ابھی اپنی ذاتی ایجنسی پر ماشاء اللہ سے فلپ مورس آ گیا تھا. اور وہ ایسے آیا تھا کہ میں فلپ مورس دیکھتا تھا, میں فلپ مورس گیا اور میں یہ سوچ کے گیا کہ 10-12 لاکھ 15 لاکھ کا پروجیکٹ دے دیں گے, میں اچھا کروں گا, میں پروو کروں گا اپنے آپ کو, اور انشاءاللہ پھر کام آگے بڑھے گا. The first project I got, Daniel, was for almost 3.25 crore روپے. It was very nice. It was their annual conference. میں ہر کسی کو ایک قصہ بتاتا ہوں. پچ مجھے ملنی نہیں تھی, سب کو پتا تھا, میری ٹیم کو بھی پتا تھا, مجھے بھی تقریباً سمجھے 50% پتا تھا کہ ایک نئی ایجنسی کو اتنا بڑا پروجیکٹ نہیں مل سکتا. لیکن وہ کہتے ہیں نا کہ وہاں سے مجھے بڑی سیکھ ملی کہ کوشش جو ہے نا وہ اینڈ تک. تو میں نے بولا نہیں ملے گی نا, کوشش تو کروں گا. میں لڑتا رہا, کوشش کرتا رہا, 1 راؤنڈ ہوا, 2 راؤنڈ ہوا, دے ریلی لائک مائی پلان. اور اس کے بعد میں نے ان کو بولا, میں نے کہا یار, کہتے سر نہیں, آپ کو دے نہیں سکتے سر, مت, آپ کی ایجنسی اتنی بڑی نہیں ہے, بٹ وی ریلی لائک یور پلان, تو آپ ہمیں آئیڈیشن کے پیسے لے لو 10-15 لاکھ روپے, ہم یہی آئیڈیا کسی اور ایجنسی سے کرا دیں. میں نے کہا یار مجھے ایک اور میٹنگ دے دو. تو بولتے کیا کرو گے, میں نے کہا آپ مجھے ٹیم کے ساتھ ایک اور میٹنگ دے دیں بس. میں نے یہ کیا کیونکہ وہی وینڈرس تھے جنہوں نے بلزائے کے لیے, جنہوں نے ایجنسی کے لیے کام کرنا تھا بڑی, اور وہی وینڈرس تھے جنہوں نے میرے لیے کام کرنا تھا, تو فرق تو کوئی تھا نہیں.
तो मैंने सारे आपको पता था वेंडर्स का? हाँ वही क्योंकि आपने वेंडर्स काम थे, किया हुआ है। वो सारी एजेंसियों के लिए काम करते थे। मैंने सब वेंडर्स को बुलाया, ये पहली दफ़ा होता है क्योंकि लोग वेंडर्स को डायरेक्ट नहीं कराते क्योंकि उनके ऊपर टॉप रखी जाती है, 10 रुपये का लिया 20 का बेचा। मैंने बोला नहीं कमाएंगे ऊपर कमाने की 15% 18% कमीशन मिलता है एजेंसी सर्विस चार्जेस, तो क्या ज़रूरत है टॉप मारने की, तो पैसे भी कम हो जाएंगे क्लाइंट के लिए और ट्रांसपेरेंसी भी हो जाएगी। मैं सारे वेंडर्स को दाएं उठा के ले गया फिलिप मॉरिस के दफ्तर। अभी मैं ये बात कर रहा हूँ कोई टेंट लगाने वाला, कोई मैं बात कर रहा हूँ कोई कारपेंटर टाइप फैब्रिकेटर, एक तो उनके लिए रिस्पेक्ट का लेवल इतना बढ़ गया कि सगमत भाई डायरेक्ट जा रहे हैं हमसे। मैं वहाँ बैठा और लिटरली मैंने सबको इंट्रोडक्शन दिया है खाली कि ये बंदे हैं जो उसी एजेंसी या जितनी भी बड़ी एजेंसी है मार्केट में उसके लिए SMD सप्लाई करते हैं, ये बंदे ये करते हैं। तो यही सब जिस एजेंसी के साथ जाओगे यही करेंगे, मेरे साथ जाओगे तब भी यही करेंगे। मेरे साथ ये होगा कि मैं जो ये पैसे रेट दे रहे हैं उससे ज़्यादा ऊपर नहीं ले रहा, डायरेक्ट रेट है। मैं तुम्हारे लिए नेगोशिएट करूँगा उनसे बल्कि, और ये बेहतर काम इसलिए करेंगे क्योंकि उनको पता होगा कि ये आपके साथ बैठे हुए हैं, ये आपके साथ डायरेक्ट काम कर रहे हैं, जो ये कभी भी नहीं करते। ये इस बिल्डिंग में शायद ऊपर तक कभी नहीं आए, तो हम ज़्यादा अच्छा करेंगे, समझे। और मेरा पहला है तो मैं 100% दूंगा, उनका तो 100-150 में प्रोजेक्ट में से एक प्रोजेक्ट होगा तो वो कितना ही देख लेंगे। एंड दे गिव मी द प्रोजेक्ट राइट अवे। 24 घंटे वहीं पर ही रहूंगा। हाँ मतलब और हुआ है सर, मैं 36 घंटे नहीं सोया। आई वाज एट द इवेंट, 36 घंटे हम जागे रहे। और कैसा हुआ है? इट वाज अ सक्सेस, जबरदस्त। कभी मतलब वो पहला इवेंट ऐसा था जिसमें वो बोलते ना पाकिस्तान में नहीं हो सकता, वो हमने सब किया। क्या था ऐसा करना क्या था वहाँ पे? यार एक पाकिस्तान में बड़ी मतलब आम सी बात है ना, कुछ भी किसी को बोलो ये पाकिस्तान में थोड़ी हो सकता है। हाँ, कोई कुछ भी काम हो, अजी ये तो हमारे बाहर मुल्कों की चीज़ है। फॉर एग्जाम्पल छोटी सी बात करूँगा, SMD होती है, उस पर कॉन्टेंट लगता है तो वो बड़ा 3D, और आप जो सैमसंग के इवेंट्स देखे होंगे फ़ोन बाहर निकल रहा है और ये हो रहा है। इट्स अ वेरी सिंपल गेम ऑफ कंटेंट डेवलपमेंट। स्क्रीनें तो सबके पास एक ही हैं। वो बचपन में क्यूब बनाते थे ना ऐसे, 3 को तो लगता था स्क्वायर है, बाहर निकल रहा है, तो उसी तरह। हाँ, अब मैं आपको यकीन माने, मैं स्क्रीन वालों के पास गया हूँ, स्क्रीन वाले बोलते हैं ये तो स्क्रीनें ही नहीं आती पाकिस्तान में। तो अल्लाह के बंदे उनको समझाया कि भाई अल्लाह के बंदे स्क्रीनों का तो काम ही नहीं है, हाँ, कंटेंट बनेगा ऐसा और वो लगेगा 3D है। तो उस तरह की बहुत सारी चीज़ें हमने की जो कि नहीं हो सकती थी पाकिस्तान में, और हमने कर दी। तो क्लाइंट वाज अमेज्ड। उस साल की जितनी बड़ी कॉन्फ्रेंसेस थी मैंने की, तो आई बिकेम बेसिकली मेरा एक फोटे बन गया और आपका क्लाइंट हो गया वो खाली फिलिप मॉरिस नहीं, उसके बाद GSK विच इज़ अ वेरी बिग क्लाइंट विद मित्सुबिशी। GSK की हमने एक इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस की इस्तांबुल में, देयर वाज नो स्टॉपिंग अस पे। उसके बाद इवेंट्स में हम किंग थे उस साल, तो खास करके उस साल 2 साल। और मुझे याद है कि हमें बोला था कि बच्चा एजेंसी खोल रहा है, क्योंकि ज़्यादातर सेठों की एजेंसी होती थी, पैसा बहुत इन्वॉल्व होता था। तो 50 साल से नीचे कोई मैंने नहीं जानता था एजेंसी ओनर को उस वक्त, और मैं 26 साल का था जब मैंने खोली थी। तो उन्होंने बच्चा खोल रहा है, बंद कर देगा 2 दिन में, हफ्ते में बंद कर देगा, इस पे गौर नहीं, मतलब होता है ना। एंड टू बी ऑनेस्ट ऐसा नहीं कि बहुत अच्छा किया, अच्छे काम करके नुकसान भी खाए, सीखा भी। लेकिन उस 1.5 साल में हमने इतना, मैंने तकरीबन कोई 30-40 करोड़ रुपए का काम कर लिया था। और मेरी सैलरी मेरे ख्याल से 12 लाख 15 लाख 16 लाख बन जाती महीने साल की, तो उससे ज़्यादा मैंने उससे ठीक ठाक ज़्यादा कमा लिया। तो कॉन्फिडेंस आ गया, अल्लाह का शुक्र। That's a great story यार। अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, उसके बाद क्या किया? उसके बाद भी एजेंसी चलती रही हमारी। मेरी गलती भी जो थी, जो मैं आज बोलूँगा, पार्टनर्स कम से कम होने चाहिए धंधे में। क्यों? क्योंकि देखिए वो ये बहुत लोग बोलते हैं, क्योंकि 6 लोग, आप खुद सोचें, 6 लोग कहाँ घर चला सकते हैं, घर भी नहीं चला सकते, धंधा तो बहुत अलग बात है। और दूसरा मैं एक और बात बताऊं, पार्टनर्स बीवी से भी ज़्यादा सोच के बनाए। बीवी से भी ज़्यादा, मतलब समझ रहे हैं, बीवी तो फिर भी शायद सुन ले आपकी, ये समझ रहे हैं, तो मतलब तलाक होगी तो कम नुकसान होगा, धंधे में तलाक होगी तो बहुत ज़्यादा नुकसान होगा। पार्टनर्स बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, बिकॉज इट हैज़ टू, मतलब बहुत जब पैसा इन्वॉल्व होता है ना, तो हमने सुना ना घर वाले इधर उधर हो जाते हैं। तो ये तो हम थे 6 पार्टनर्स, और ऊपर पॉलिटिक्स और वो भी चीज़ें, क्योंकि उन्होंने भी एक्सपेक्ट किया था, मैंने भी, अब छोटा सा बच्चा था 26 साल का, मैंने कहा 1-2 करोड़ रुपए का भी साल में काम कर लिया, बड़ी बात होगी। जब 60-50 करोड़ रुपए घूम जाए तो अच्छे जाते हैं। तो वो भी उसमें से 2-3 हिले, बहुत नुकसान हुए, कंपनी बंद होने को आ गई, मैंने कंपनी बाय आउट कर लिया, मैं लिटरली डेट में चला गया। मैं मतलब एक दिन +3 करोड़ से मैं अगले दिन -4-5 करोड़ में बैठा हूँ, और एक मिडिल क्लास आपका बच्चा होता, समझ रहे, पीछे तो कुछ नहीं था। बट अल्हम्दुलिल्लाह, बट द ओनली थिंग आई मेरे ख्याल से आई लर्न फ्रॉम दैट फेज वाज कि सबने बोला भाग जा अमेरिका, नहीं दे पैसे। तो मैंने कहा यार, और ये कौन से साल की बात है? ये बात है 2015, ओके, 2014-15 की। 2 साल मैंने बहुत ज़ोर से एजेंसी चलाई,
लेकिन वो बोलते हैं कि जितना पैसा घूम रहा होता है उतना ही फिर डेंजरस भी हो जाता है। तो मैं बहुत फ्लाई कर रहा था, मेरी अपनी भी गलती थी। मैं आई बी वेरी ऑनेस्ट, इट्स नॉट अबाउट ओनली दी पार्टनर्स। इतनी कम उम्र में इतना ज़्यादा पैसा देख लिया था, इतना ज़्यादा पैसा आ गया था, मैं ओवर कॉन्फिडेंट हो गया था। अना कहें, ओवर कॉन्फिडेंस कहें कि बस मैं हूँ, किसी को कुछ नहीं पता, जब मैं ये कर सकता हूँ तो मैं कुछ भी कर सकता हूँ। आई विल बी वेरी ब्लंटली ब्रूटली ऑनेस्ट विद अबाउट दैट। तो नुकसान खाए, बहुत लॉस किया, भागा नहीं। तो बोला भाग जाओ, छोड़ दो, कौन लेगा पैसे। दोस्त वो यार भी माशाल्लाह सब जान पहचान अच्छी खासी थी कि अगर मतलब वो नहीं कि खा जाओ देख लेंगे। लेकिन मैंने ये बोला कि यार 2 साल में 5-8 करोड़ रुपए तो मैंने नेट अपना प्रॉफिट निकाला है, 10-15 करोड़ तो कमाया है 2 साल 3 साल में। तो इधर से कमा के 3 करोड़ नुकसान क्या है, भर सकते हैं ना काम करके, तो कोई मसला है, बात नहीं है। पीपल कुडंट एनविजन दैट। 1.5 साल लगा। और मैं दानियाल खुदा की कसम खाऊं, दुनिया में ज़िंदगी में मेरे हिसाब से जो सबसे मुश्किल काम मुझे लगता है वो है किसी और को खिलाने के लिए कमाना। एक होता है क्योंकि जब आपको पता है ना कि आप पूरा साल कमा रहे हो और आप घर कुछ नहीं लेके जा सकते, कि आपने सिर्फ उधारियाँ, अभी तो उधारियाँ उतार रही हैं, तो फ्रॉम स्पेंडिंग 5 से 8 लाख रुपए महीना, और एक लाइफस्टाइल होता है, कमिंग टू अब अकाउंटेंट बोला सर 25 से 30 हज़ार से ज़्यादा आप नहीं ले सकते महीने का, क्योंकि हमने ये हमारे पेबल्स हैं और उसमें धंधा भी करना है और उसमें लोगों को भी देना है। तो 1-1.5 साल 2 साल यकीन माने मैंने कमाया सिर्फ देने के लिए। तो मैं महीने का 15, 20, 25, 50 लाख रुपए तक भी कभी कभी लोगों को दे रहा हूँ खुद, लेकिन मैं ले जा रहा हूँ 25-30 हज़ार रुपये। और स्पेशली वो ना ऊपर से नीचे जब आ जाते हो आपके 5-8 लाख रुपए, आपका लाइफ स्टाइल है, 2-3 गाड़ियाँ खड़ी हैं, एक शौक के लिए खड़ी है, एक शशके के लिए खड़ी है, एक ज़रूरत के लिए खड़ी है। उसके बाद आप एकदम आ गए कि आप कभी उबर में हो, कभी एक करोला में हो, कभी बाइकों पे हो। बट अल्हम्दुलिल्लाह हार नहीं मानी। एक वो था कि पैसा बंद भी करूँगा तो पैसा दे के करूँगा, धंधा बंद करूँगा तो पैसा दे के करूँगा, क्योंकि एक खानदान का नाम है, एक अपना मतलब किया है कुछ, तो ऐसे कैसे बंद कर देंगे। मैं आपको हंस के बताऊँ, ऐसा भी टाइम था क्योंकि मैं एक CEO था और फिर फिलिप मॉरिस, और ये वो 15-20 करोड़ बहुत अच्छा काम किया। तो मैं एक दफ़ा सैम्पल ड्रॉप करने जा रहा था क्लाइंट को, तो मैंने हेलमेट पहनी हुई थी क्योंकि पैसे नहीं थे तो एम्प्लॉय ज़्यादा नहीं रख सकते। तो मैंने पीछे गली से फ़ोन किया, मैंने कहा राइडर आपके घर के बाहर खड़ा हुआ है सैंपल देने के लिए। मैं वो खुद था, समझे, हेलमेट पहनी हुई थी, तो मैंने इसे पकड़ाया और मैं भाग गया। तो लेकिन देयर वर डेज लाइक दैट एज वेल, बट आई थिंक द ओनली थिंग वाज कि करना तो है, बंद करूँगा तभी पैसे देके करूँगा। एंड दैट गिव मी फिर वो एक बोलते हैं ना कि उतारने से पहले एक ऐसा टर्निंग पॉइंट आया कि छक्का लगा और फिर काम पे काम और काम पे काम, और अल्हम्दुलिल्लाह हम उसके कोई मतलब अगर मैं कंपेयर करूँ तो 150% प्लस करेगा। अल्हम्दुलिल्लाह। तो उसके बाद उसको कंटिन्यू रखा आपने? अल्हम्दुलिल्लाह। अरे वाह। और उसके अलावा और किसी और चीज़ को एक्सप्लोर किया आपने कंपनी में ATL एक्टिविटीज़ के अलावा? मतलब ATL एक्टिविटीज़ के अंदर और कोई नई चीज़? BTL के अंदर हम करते रहे और फिर एक पॉइंट आया, कोविड जब हिट किया तो हम सब मर गए, क्योंकि हमारा तो काम है कंज्यूमर इंटरेक्शन, इवेंट खत्म हो गया था, बिल्कुल खत्म हो गया था। कोई BTL एक्टिविटी नहीं है, जीरो हो गया, कोई नहीं खड़ा हुआ बाहर, खड़े हो ही नहीं सकते आप, दुनिया में नहीं कर सकते। तो हमारा काम जीरो हो गया। 2 साल तक हमारा काम जीरो रहा। उसके बाद जब काम शुरू हुआ तो जो बड़ी एजेंसियां थी, जो शार्क्स हैं, जो जायंट्स हैं, वो ऐसे रेट में काम कर रहे थे कि हम जैसे तो की बात ही नहीं है। तो आप ये ऐसे समझें कि अगर 100 एजेंसियां थी मार्केट में तो 10 रह गई या 20 रह गई, और जो 5-8 छोटी थी वो काम नहीं कर सक रही थी, क्योंकि जो बड़े थे वो सब उनका स्ट्रक्चर था, तो उनको पालने के लिए काम चाहिए था, तो वो गंदे रेट में दे रहे थे काम। तो मैंने कहा सरबत खान, काम तो अब ये नहीं कर सकते फिलहाल, या तो आप उठाएं मार्केट से दोबारा पैसा, जो हम उठा नहीं सकते थे, क्योंकि मेरा एक डर था जो पिछली बार मेरे साथ हो चुका था। आई स्टार्टेड गेटिंग इनटू इनोवेटिंग कि यार कुछ नया लाऊं, कुछ ऐसा लाऊं। एक तो हमारा काम भी उधारी पे, तो पैसा भी नहीं था, मार्केट का रेट भी गंदा था, तो उधार भी करें, काम भी करें, कैसे करें सब। मैंने एक ड्रोन लाइट शो देखा कहीं ऑनलाइन, मैंने कहा यार मेस्मराइज हो गया। मैंने जैसे प्ले स्टेशन देखा था ना पहली बार, मैं वैसा हो गया। मुझे टेक्नोलॉजी का शौक भी है, तो मैं पीछे पड़ गया कि मैंने ड्रोन लाइट शो करना। वो कोई इतनी महंगी चीज़ है, एक शो ही करना उसका $1,00,000 का। मतलब इस वक्त अगर पाकिस्तान में हम बाहर से ला के भी करें इस वक्त भी तो $1,00,000 लगते हैं। तो $1,00,000 3 करोड़ रुपए कौन देगा एक शो के? क्यों लगते हैं इतने पैसे? क्योंकि नई टेक्नोलॉजी है, उसकी टेक्नोलॉजी इज एक्सपेंसिव, एंड देन पाकिस्तान में किसी के पास है नहीं। कितने ड्रोन लगते हैं उसमें? यार मिनिमम 200-250 से शुरू होता है, और 200-250 ड्रोन उड़ रहे हैं, उनकी खुद की कॉस्ट इतनी ज़्यादा है। उसकी कॉस्ट ज़्यादा है, उसकी बेसिकली रिस्क फैक्टर बहुत ज़्यादा है। रिस्क असेसमेंट कॉस्ट चलती है ना कि 4-6-8 तो नॉर्मली टूट जाते हैं, मजाक में टूट जाते हैं। हाँ, एक शो में 6-8 तो टूटते हैं, गिर विर गए इधर उधर या नीचे ही डैमेज हो गए।
کرتے کرتے ایک ایونٹ ایک کلائنٹ کو کانفیڈنس اس نے مجھے دیا, اللہ ان کو اجر دے اس بات کا, تو انہوں نے اپنی کانفرنس میں بولا کہ ہاں ہم ڈرون شو کریں گے. $70,000 کا انہوں نے بجٹ دیا. میں نے دبئی کی فلائٹ کرائی اور میں دبئی چلا گیا, اور یہ میری ایک کمپنی سے میٹنگ ہوئی, اور اس طرح اب میٹنگ میں کرتے کرتے میں نے ایسی, وہ اللہ کی طرف سے تھا شاید, انہوں نے بولا کہ ہم $1,00,000 وغیرہ وغیرہ بحث کر کے میں ان کو نیچے لایا $70,000 پہ. میری پارٹنر میرے ساتھ تھی, تو میں نے بولا نہیں میں تم سے خریدتا ہوں ڈرون. اب میری پارٹنر مجھے دیکھ رہی کہ مطلب پاگل ہو گیا, اس کا دماغ خراب ہو گیا, ہم تو ایک شو لینے آئے ہیں 70 کا. میں نے کہا بتاؤ دو گے کتنے میں؟ تو بولتا ہے کہ میں مجھے ورکنگ کرنی پڑے گی. اور میں نے اس کو بولا, میں نے کہا بیکاز آئی وونٹ وانٹ ٹو مارکیٹ یو, کیونکہ میں ابھی آؤں گا ایک شو کروں گا اور تیرے کو تو بار بار فون آئیں گے, پھر تو سب نہیں, میں ایک چیز نہیں لا رہا ہوں. پاکستان میرے خیال سے 7واں ملک تھا جب ہم نے کیا شو, تو مجھے خریدنے کی ڈیل بتاؤ. اور کراچی سے دھندا سیکھا تھا تو دھندا کرنا بھی آتا تھا. اس نے مجھے اگلے دن بتایا $2.5 लाख $3 लाख اس طرح کی کاسٹ بتائی کہ آپ کو میں آدھے دوں گا. میں نے کہا نہیں مجھے اتنے چاہیے. تو تقریباً $4-4.5 लाख کی کاسٹ بن رہی تھی ٹوٹل اس کی, آپ کا اللہ بھلا کرے, ٹوٹل ڈرون انوینٹری. میں نے بولا ٹھیک ہے. میں نے کہا $2 लाख میں تمہیں ایڈوانس دیتا ہوں ابھی, کچھ میرے پاس سیونگ تھی بزنس سے, اور باقی میں تمہیں شو کے ساتھ دوں گا, لیکن میں تمہیں 5 کی جگہ 6 دیتا ہوں. 5 کی جگہ 6 دوں گا لیکن ایک ساتھ نہیں دے سکتا, اور تمہارا نام بھی بنے گا. اور پھر ایران شیران بنگلہ دیش یہ وہ ظاہر سی بات ہے, جب تم ہمارے ساتھ فرینچائزنگ کرو گے تو تمہارے پاس ایک ماڈل بن جائے گا, تم اگلے پہ بھی کرنا. وی بought the drones to Pakistan. It was a hassle. لے لیے, خرید لیے, پاکستان لا رہے ہیں, تو پاکستان جب آ رہے ہیں تو وہ بولتے ہیں پاکستان میں ڈرون پہ بین ہے, ڈرونز آ ہی نہیں سکتے. ہاں یہ ہے, مطلب سمجھ رہے ہیں آپ, ہمیں پتا ہے. ہاں آپ کو تو پتا ہے مسئلہ ہوتا ہے ہمارے ساتھ. ڈی جی کسٹم ٹائپ, مطلب جہاں جان پہ جان لگانی تھی ہم نے لگا لی. سب وہ مجھے اندر لے گئے, بولتے ہیں یہ پڑے دنیا کے مطلب ڈرونز کوئی نہیں جانے دے سکتا. میں نے کہا بھائی کہیں تو ہوگا نا, میں سمجھاؤں ان کو, یہ والے وہ ڈرون ہی نہیں ہے, یہ تو کھلونا ڈرون ہے. اور کلاس A کلاس B الگ الگ کلاسز ہوتی ہیں ڈرون کی. جائیں انٹیریئر منسٹری کے پاس اسلام آباد, ڈائریکٹ انٹیریئر منسٹری سے بند ہے, وہاں سے لیٹر نکلے گا. وہاں گئے, بات ہوئی, خیر سب کچھ ہوا. ان کو میں یقین مانے سمجھانا, ہمارے ملک کی ایک جو المیہ ہے, اللہ کرے بہتر ہو اور ہوتا جا رہا ہے, ایسا نہیں ہے. وہ سمجھے کہ لا میں ہمیں امینڈمنٹ کرانی پڑی ایک طرح سے, کیونکہ لا ہی نہیں ہے اس چیز کا. یہ تو مسئلہ ہے, آپ سوچیں بہت ساری چیزوں کا لا نہیں ہے کہ ہے ہی نہیں نا, مطلب. اور پاکستان میں تو کسی کو نہیں بات کرنا تو بولتے پاگل ہو گئے, ہم تو نہیں کر سکتے. اب میں ان کو سمجھا رہا ہوں, میں حضرت کے پاس بیٹھا ہوا تھا, نام میں لے نہیں سکتا, اسلام آباد میں, بڑی سینئر آدمی ہے. میں نے ان کو اس کا کہ یہ ڈرون ہے, ڈرون کیمرہ بین ہے. کہ سر یہ ڈرون کیمرہ نہیں ہے, یہ ڈرون ہے. ڈرون کیمرہ ہی تو ہوتا ہے نا. میں نے کہا سر صرف ڈرون ہے, اس میں کیمرہ ہی نہیں ہے, وہ لائٹ والا ڈرون ہے جو شو کرتا ہے. اور ڈرون کیمرہ, اور ڈرون میں کیمرہ کیسے نہیں ہو سکتا؟ میں نے کہا, پھر میں نے فون نکالا, میں نے کہا سر یہ فون ہے, اس میں کیمرہ ہے. میں نے کہا یہ میرا چھوٹا فون ہے جو ہم رکھتے ہیں کراچی والے. میں نے کہا اس میں کیمرہ نہیں, یہ صرف فون ہے, یہ کیمرہ فون ہے. اسی طرح وہ صرف ڈرون ہے بھائی, اس میں لائٹ لگی اور اس نے اڑ کے چیزیں بنانی ہے, ویڈیو دکھائی. خیر اللہ کر کے جان پہچان تھی, 2 اچھے لوگ ملے, ہم نے وہ سائن کرایا. وہ پہلی بار تھا کہ ڈرونز امپورٹ ہو رہے تھے, اور وہ ایک نہیں ہو رہا تھا, وہ 450 ڈرون جو پڑے رہے وہ پورٹ پہ کوئی میرے خیال سے مہینہ. اور پھر ہم نے وہاں سے ایئرپورٹ پہ پڑے ہوئے تھے, ہم نے وہاں سے نکالے, اللہ کا شکر سے. وی ڈیڈ دا فرسٹ شو, اٹ واز امیزنگ. کراچی میں ہوا تھا, کراچی میں ہوا تھا, اور وہ میں نے کیا تھا. میں نے ایک بات بھی بولی تھی, کافی وائرل بھی ہوا تھا یار, وہ کافی پاپولر ہوا تھا. الحمد للہ. میں نے ہم ٹیم کو بولا تھا سب سے پہلا جھنڈا بنائیں گے پاکستان جب شو کریں, تو ہم نے 14 اگست کو کیا تھا. تو بنتا کیسے ہے وہ پورا؟ سر بڑی سائنس ہے اس کی ہوگی وہی یار. وہ بیسکلی آپ سمجھ لیں گے کوئی 500 جہاز اڑ رہے ہیں ایک ساتھ, جہاز, کیونکہ ان کا وہ سارا نا کہ وائی ایکسس اے ایکس ایکسس کس طرح اس کی الائنمنٹ کیا ہے, وینڈ کا پریشر کیا ہے, یہ سب کچھ ہے. سگنلس کتنے آ رہے ہیں, کیونکہ وہ جاتے ہیں تقریباً 400 فٹ کی ہائٹ پہ, اور وہ 400 فٹ کی ہائٹ کے بعد 500-600 فٹ کی شکل بناتے ہیں, اوپر چیزیں بناتے ہیں. تو آپ سمجھیں کہ 500-600 فٹ پہ اسکیٹر ہوا ہوا آپ کا ڈرون. تو اٹ ہیز ٹو بی کنٹرول تھرو دا تھنگز. بہت ساری اس کی ٹیکنیکل چھوٹی موٹی چیزیں ہیں ساتھ. اللہ کا شکر ہے ہم نے کر لیا, اور بڑی پریز بھی ملی. 75th اینیورسری انڈیپینڈنس ڈے تھا ہمارا, مین ڈولمن مال پہ ہم نے شو کیا. It was a big success. We got viral. Pepsi was on board for us. میں ابھی بھی تک شکر گزار ہوں, because اس وقت اب ایک اور میں بتاؤں آپ کو, لے آئے ہم, لوگ مان ہی نہیں رہے. پاکستان میں تو ہو ہی نہیں سکتا بھائی, لے آئے ہیں, ہو جائے گا, ہو ہی نہیں سکتا. برانڈز, بگ برانڈز I'm talking about, برانڈ مینیجر لیول پہ, مارکیٹنگ مینیجر والے لیول پہ لوگ بیٹھے ہیں. پاکستان میں تھوڑی ہو سکتا ہے. نہیں سر, ہم رسک نہیں لیں گے. مطلب یہ بھی ایک المیہ تھا, آ چکا ہے جب کہ اس کے باوجود. وہ میں آپ کو بتا رہا ہوں نا, جو ہمارا جو ہمیں ایک ڈبے میں مطلب نہیں کہ ڈر ہمارا اتنا ہے ہر چیز میں,
कि कुछ नया तो करना ही नहीं है. ये तो है. मतलब हर चीज़, कोई भी नई चीज़ उन्हें नहीं, यार यहाँ थोड़ी हो सकता है, मतलब कोई गलती हो जाएगा, अच्छा तो होगा नहीं, पाकिस्तान में हो रहा है क्योंकि. और वही गोरा एक टेक्नीशियन था हमारा, आप यकीन माने दानियल, कोई आदमी, मतलब वो अनपढ़ आदमी बेचारा टेक्नीशियन है, वो जो ड्रोन को ऐसे साफ करके ऐसे करता है, वो बैठा हो ना तो सारे क्लाइंट हो जाए, उसको पता होगा बिकॉज इज अ गोरा, जस्ट बिकॉज इज अ फॉरेनर. और नहीं, इनको तो सब पता होगा. तो वो वाला कॉन्सेप्ट. बट अल्लाह का शुक्र, पेप्सी वाज वेरी काइंड टू स्पॉन्सर दैट शो. हमने बहुत बड़ा शो किया. और उसके बाद फिर हम शोज़ करने जा रहे थे और काफ़ी वो फ्लड शड आ गया था पाकिस्तान में. इमरान खान साहब को नीचे गिरा दिया. मैंने कुछ $2-2.5 लाख देना था अभी. और तो जो मैंने कॉन्ट्रैक्ट साइन किया था $4.5 लाख का, तो उसका डॉलर था मेरे ख्याल से 183 का. अब जब इमरान खान साहब चले गए तो अब जो मैंने बाकी $2.5 लाख देना है वो देना है 300 के हिसाब से. मतलब समझ 4-5 करोड़ खामा 10 करोड़ हो गए. तो खैर मुश्किलात भी आई, बहुत कुछ हुआ, बट इवेंचुअली किया. और फिर कॉस्ट बचाने के लिए मैंने खुद सीख ली कि अब खुद चलाने पड़ेंगे, क्योंकि ये 25-25 लाख रुपए लेते हैं आते हुए. 20-25 लाख रुपए वो लेते थे एक शो. ओके, वो टेक्नीशियन 4-5 लोग आते थे. अच्छा. उनके टिकट्स, उनका रहना, उनका खाना, सब कुछ मिला मिलू के मुझे कोई 20 से 25 लाख रुपए पड़ जाता. तो फिर खुद सीखा. और मुश्किल है सीखना यार, मुझे लग रहा था ऐसा कि मुश्किल है. हाँ. क्योंकि पाकिस्तानी हूँ मैं. हर चीज़ में डर तो होता है. डर तो हमारा होता है कि सबसे पहले हम लोग नो का सोचते हैं कि यार ये तो हो नहीं सकता. हमारा कोई भी चीज़ है माइंडसेट ऐसा बना, ऐसा है. हमारा माइंडसेट ऐसा बना दिया. यकीन माने, मैं बड़े अच्छे पढ़े लिखे NLE के बच्चे सब बिठाए. छोटी सी बात बताऊँ आपको, ड्रोन काउंटिंग तो सबको आती है ना. अब जो हमारे हेल्पर्स थे जो काउंट करते थे ना ड्रोन्स, वो काउंटिंग भूल गए हैं क्योंकि फिर ड्रोन काउंट कर रहे हैं. सर ड्रोन कैसे रख लें, 1 2 3 4 5 6 इस तरह 200 तक आ जाएगा. वो जी ऊपर नीचे रख रहे हैं क्योंकि माइंडसेट इतना डर इतना है हमारे अंदर हर चीज को लेके कि जो हम ड्रोन रख रहे हैं, ड्रोन यू जस्ट काउंटिंग एंड यू पुटिंग अ थिंग ऑन अ नंबर, राइट. जैसे कंचा रखेगा 3 पे, उसी तरह ड्रोन रख दे भाई 3 पे. लेकिन I've seen people so confused about things only because it's new. वो एलियन होती है ना चीज़ हमारे लिए. तो अल्लाह माफ़ करे, लेकिन बहुत अच्छे लोग भी मिले और बच्चों को सिखाया. बच्चे नहीं सीख सक रहे, डर सिर्फ. और एक दिन मैं बैठा कंप्यूटर पे, क्योंकि करना ज़रूरी हो गया था. उन लोगों के वीज़े नहीं लगे थे बेसिकली. एक शो के लिए, एक शो हमने पकड़ लिया, हमने कहा वीज़े लग जाएंगे, वीज़ा नहीं लगा. अब जब नहीं लगा तो शो तो करना है भाई, क्लाइंट से तो पैसे लिए मैं. मेरे साथ मेरी टीम भी थी और हम बैठे. मैंने कहा शो ऐसा तो नहीं है कि शो नहीं हो सकता, शो तो होना है. मैंने उनको कॉल की टेक्नीशियंस को और मैंने बोला कि आप मेरे साथ वीडियो कॉल पे रहें और मैं उड़ाऊंगा. और वो मुझे मना कर रहे हैं, बोले पागल हो गए हो, कभी ऐसा नहीं हुआ, वैसे नहीं हुआ. मैंने कहा भाई करना है. और अल्लाह का नाम लेके किया. 20 से 25 मिनट लगे जाने, सब सीख गए. बहुत आला, खुदा की कसम 20 से 25 मिनट लगे. हालांकि जब मैं बैठ रहा था मुझे भी आता था कि नहीं होगा, ये वही ना पाकिस्तान डरपोक तो हैं हम, बेसिक चीज़ है. और मैंने उनसे ज़्यादा दूसरे शो में मैं उनको बता रहा था कि ये मैंने सीख लिया. वो बोलते यार ये तो हमें पता ही नहीं है, क्योंकि 2000 टेक्नीशियंस नॉर्मली जिनको वो पढ़े लिखे नहीं है, उन्होंने एक मैनुअल से पढ़ के सीख लिया. चाइनीज़ कितने पढ़े लिखे होते हैं हमें सबको पता है, समझ रहे. लेकिन बिकॉज एक जनरल नॉलेज है हमारे पास जो हमने स्कूलों में इधर उधर सीखी, गेमें खेलते हुए सीखी, वॉरक्राफ्ट शॉर्टक्राफ्ट, कॉल ऑफ ड्यूटी शूटी, बेसिक चीज़ें सीखी. तो वो उसमें हमें ऐड की और वो मैंने और ज़्यादा उसमें इन्हांस कर लिया. एंड सोल्ड द कंपनी फॉर अ लॉट ऑफ मनी. अल्लाह का शुक्र है. I sold the company. हाँ, मतलब मैंने ड्रोन शोज चल रहे 2 साल. मैं पायनियर था, मैं पहला बंदा था जिसने किया. IPL पे हमने ओपनिंग सेरेमनी पे ड्रोन शो किया था. IPL इन द हिस्ट्री ऑफ क्रिकेट पहली क्रिकेट टूर्नामेंट था जहाँ पे हुआ था. 3 महीने बाद फिर PSL, एंड 3 महीने बाद IPL फॉलोड. 3 महीने बाद IPL ने फिर पहली बार किया. तो PSL इन द वर्ल्ड was the first cricket league to do a drone show. Yes. Which is a very big achievement. और वो आपने किया था? वो हमने किया था अल्हम्दुलिल्लाह. उस वक्त पाकिस्तान में से कोई भी नहीं करता था. अभी 6 महीने पहले मैंने कंपनी क्यों बेची? सर क्योंकि एक चीज़ को आप लाते हो, iPhone 16 आपने खरीदा, अब आपको पता है iPhone 15 आ रहा, तो आप iPhone 16 बेच दोगे या 12 बेच दोगे. तो मैंने 2 साल उसमें से अच्छे खासे पैसे भी बना लिए, पायनियर भी बन गए, सबको पता है किसने पहले किया, और बेच दी. तो आज ठीक ठाक पैसे में कुछ नया करना है. अब बहुत कुछ नया कर रहे हैं. अच्छा, अब क्या नया कर रहे हैं? फिर मैं उसके बाद अमेरिका मूव हो गया टू बेसिकली ग्लोबली एक्सपैंड. ओके. अब मैं अमेरिका में होता हूँ एंड MSK ग्लोबल जो मेरी कंपनी है उसको बेसिकली ग्लोबल करना था, क्योंकि ड्रोन से मुझे जो फ़ायदा मिला था, मेरा इंटरनेशनल नेटवर्क बहुत बड़ा बन गया था. ट्रैवलर हम पहले से हैं आपकी तरह, हमें भी बड़ा शौक है.
تو لوگوں سے بھی ملا اور ایک وہ ایک بڑا نا میزمرائز ہوتا تھا یہ چیز یہاں پہ تو ہر کسی کا نمبر لے لیتا تھا یا بات کرتا تھا جس طرح آپ کے بھی نیچر میں ہر کسی سے نا فوراً کہ یار کیا ہے کیسے نیٹورکنگ بیسکلی وچ از ویری انڈر ریٹڈ ناؤ ڈیز اٹس ویری اسینشیل ویری امپورٹنٹ. تو وہ ایک دماغ میں تھا کہ یار اب گلوبل جانا ہے, اگر پاکستان کے لیے کچھ بہتر کریں گے لیکن پہلے باہر سے یا تو سیکھ کے آئیں گے کچھ لے کے آئیں گے باہر سے تبھی بہتر کر سکتے ہیں. یہاں رہ کے تو ہم ڈبے میں اور نیچے جاتے رہیں گے بیکاز دیٹس آور کلچر رائٹ. بالکل ایسے ہے. تو امریکہ چلے گئے اور وہاں میں ہیوسٹن گیا. میں ویسے نیو یارک رہا ہوں اور نیو یارک بڑا ہوں اور ٹیکسس ہیوسٹن میں گیا اور کیونکہ مجھے لوگوں نے بولا وہاں پاکستانی بہت ہیں, وہاں سپورٹیو کمیونٹی ہے کراچی کی خاص کر کے بڑی نا سپورٹیو کمیونٹی ہے, 2-4 دوست بھی ہیں میرے وہاں پہ. تو ہم چلے گئے بھائی اوکے چلو یار دوست ہونے چاہیے کم از کم. آپ کو پتا ہے یار بادشاہ لوگ ہیں, دوستوں کے بغیر تو گزارا ہی نہیں ہے, تو کوئی تو ہونا چاہیے. تھوڑا ڈر بھی تھا کہ پاکستانی ہے, ہمیں گورا کیسے, ہمیں تو گورا موئی نہیں لگائے گا. اور میں آپ کو یقین مانے میں امریکہ نیو یارک رہا ہوں 3-4 سال پہلے. ہیوسٹن میں جو کمیونٹی ہے نا وہ سارے وہ 90% کراچی والے ہیں. کہیں پورے امریکہ میں ایسے سپورٹ نہیں ہوتی. امریکہ میں آپ نے سنا ہوگا سر, میں آپ کو بتاؤں کہ آپ کو لگے گا ہی نہیں آپ نہیں ہو وہاں آپ کو اسٹوڈنٹ بریانی ملے گا, وہاں آپ کو بندوق خان ملے گا, وہاں آپ کو مطلب ایک پان والے ایک ماحول ہی, اور وہاں آپ کو پراپر کراچی والے ملیں گے, آپ کو چائے ڈھابے ملیں گے. آپ کو واحد شہر ہے امریکہ کا, میں نے کہیں امریکہ میں چائے ڈھابے پہ لوگ فارغ نہیں دیکھے, وہاں وہی ہمارا والا اسٹائل ہے. اور رات 12-1 بجے تک لوڈو چل رہی ہے, ایسا نہیں کہ کام نہیں, لوڈو چل رہی ہے, لوڈو چل رہی ہے, جوہر والا سسٹم, پراپر جوہر والا سسٹم پراپر مطلب. اور بڑے بڑے ہمارے کراچی کے اچھے علاقوں سے لوگ بڑے وہاں آئے. اور دا موسٹ امپورٹنٹ آئی وانٹ ٹو ہائی لائٹ, میں خود کراچی کا ہوں, کراچی والوں کی نا ایک الگ سین ہے. جانی بتا مسئلہ کیا ہے, مطلب سمجھ رہے ہیں, ہم پورے پاکستان میں گھومتے ہیں, ہم سب کرتے ہیں, رسپیکٹ ٹو ایوری ون ایلس ایز ویل, لیکن کراچی والے جو بھائی بوائز ہوتے ہیں نا خاص کر کے اپنے, وہ فوراً کھڑے ہو جاتے ہیں, کوئی بھی ہو جانے مسئلہ ہی نہیں, دیکھ لیں گے. اور اٹ از, میں نے واحد سٹی دیکھی ہے ہیوسٹن شوگر لینڈ خاص کر کے, جہاں ہمارے کراچی والے بہت پاکستانی بہت ہیں, کہ وہاں وہی سین ہے. جو امریکہ میں کوئی کسی کو نہیں پوچھتا. بڑی مشہور بات ہے نا کہ امریکہ جا کے تو رشتے دار آنکھیں نہیں مطلب فون نہیں اٹھاتا. میں آپ کو یقین مانے مجھے کاروبار سیٹ کرنا اتنا آسان تھا صرف یہ لوگوں کی وجہ سے. میں کسی کو نہیں جانتا تھا, میں کیونکہ نئے شہر میں تھا. 1-2 لوگوں کو جو کام کے ہمارے ریلیٹڈ نہیں تھے. ایک پرنٹر تھے ناصر بھائی ان کا نام, کراچی سے, گلستان جوہر میں رہتے تھے وہ, اور پراپر کراچی والا ان کی مطلب وہ جو ہمارے کراچی والے بوائز ہوتے ہیں. اور ان کے پاس مجھے کسی نے بھیجا, میں گیا پرنٹنگ کرانے, اور میں نے ان کو بتایا کہ میں سسٹر آیا ہوں, میں بڑا پریشان ہوں. یقین مانو دانیال 4 گھنٹے اس بندے نے مجھے وہاں بٹھایا اپنی ٹیبل پہ. ایک پرنٹر, مطلب ہم کہنے کو تو بولیں گے نا ایک پرنٹر کیا ہوتا ہے, اللہ اس کو ان کو اجر دے. انہوں نے مجھے بٹھایا, میں نے کہا میں بڑا پریشان ہوں یار, یہاں تو کاروبار, کیونکہ ہماری تو بڑی ٹیمیں ہوتی ہیں پاکستان میں, سب لوگ کرتے ہیں, یہاں تو اب ہر چیز اٹھا کے خود رکھنی پڑ رہی ہے, وہ نہ لوگ مل رہے ہیں. انہوں نے دانیال 4 گھنٹے میں مجھے کوئی 12 سے 13 لوگوں سے ملوایا, آدھے ان سے فون پہ بات کرائیے. میرا بھائی آیا کراچی سے, یہ پاکستان سے آئے ہوئے ہیں سرمد بھائی, ان کو ہم نے سیٹ کرنا ہے, ان کی ہم نے مدد کری. یقین مانے آپ, نہیں یار مذاق میں, مطلب ریلی بھائی بالکل اننون بندہ اور اس طرح سے آپ کے ساتھ جو ہے. انہوں نے مجھے بولا تمہیں کچھ چاہیے, تمہیں ادھار چاہیے, تمہیں مال کہیں سے اٹھوانا ہے تو مجھے بتاؤ. خیر الحمدللہ ضرورت نہیں پڑی اس کی, لیکن ہی بیسکلی took me to the industry and مطلب ایکسپلورڈ نا کہ بغیر اور کچھ 1 روپے کا کانٹیکٹس وہاں سے بننا شروع ہو گیا. 1 روپے کا فائدہ نہیں. میں نے ان سے پوچھا, میں نے کہا سر کچھ کاٹ کوئی کمیشن, کہتے ہیں پاگل ہو گیا تو کراچی سے آیا, تو پریشان یہاں پہ سیٹ ہونے کے لیے آیا. اینڈ یو نو اینڈ اٹ وینٹ, میں یقین مانے وہ کام کرتے کرتے مجھے 6 مہینے لگ جاتے. جس طرح کے لوگ, جس طرح کے انڈسٹری ایکسپرٹس یا بالکل نا آن پوائنٹ لوگوں سے ملوانا, مجھے نیٹ ورک کرتے کرتے 6-8 مہینے لگ جاتے. انہوں نے میرا 1 دن میں 4 گھنٹے میں کام کرا دیا. اور خالی وہ نہیں, وہاں کراچی کے ایسے گروپس ہوتے ہیں, فیس بک واٹس ایپ گروپس والے, وہ تو اگلے دن ایک حلیم کا ایونٹ تھا, کراچی حلیم کے نام سے وہاں ایک گروپ ہے کراچی والوں. تو کراچی وہاں 2000 بندہ فیملیز کے ساتھ حلیم کھانے. 2000, اچھا اتنے لوگ رہتے ہیں, مطلب وہاں بہت لوگ رہتے ہیں, کم نہیں ہے, 200-400 نہیں, ہزاروں میں. تو ایک علاقے میں ایک جگہ پہ 2000 لوگوں کی حلیم ہو رہی تھی. اور بھی کراچی والے ہیں 2000, سارے کراچی والے تھے, اور اس کا نام تھا کراچی حلیم پارٹی. صحیح ہے. انہوں نے مجھے بولا تم کل وہاں آؤ تاکہ تمہاری سب سے ہو جائے. 2000 لوگوں میں سب سے ملوا دیا انہوں نے, اور سارا ایسے مطلب وہ لٹرلی لگا ہی نہیں کہ ہم کبھی کراچی سے گئے بھی. سارے وہ بھائی مل گئے ہمارے, ویری سپورٹیو کمیونٹی, بیوٹیفل پیپل. میں نے پاکستانی ایسا نہیں دیکھا. باہر پاکستانی جا کے فوراً سرمت سے سائم ہو جاتا ہے, اور پھر وہ پاکستانیوں سے مذاق کیا کر رہا ہوں آپ کو تو پتہ ہے, اور وہ پھر پاکستانیوں سے دور کے نہیں یار, پاکستانیوں سے بہت ڈھس دیتے ہیں ایک دوسرے کو. بٹ دس ہیوسٹن, آئی ٹیل یو, اٹس سم تھنگ ایلس. میں پھر رہ بھی اس لیے سک رہا ہوں, میں پاکستان کے علاوہ نہیں رہ سکتا کہیں.
लेकिन वो लगता नहीं Now है. you live there? हाँ अब मैं you like it? इट्स लाइक कराची सर. Yeah, it's like home. हम फिली जाते हैं चाय पीने. अच्छा हाँ. हाँ हम उसके बाद जाते हैं एक भाई के पास पान खाने रात अच्छा को. फिली वहाँ भी है. फिली वहाँ पे. बहुत सारा. और हम वहाँ पे फिर उसके कोयटा बाद होटल रह गया है. कोयटा होटल भी है हमारे पास. कोयटा होटल भी बने हुए 2-4 हमारे पास दिल पसंद भी है. अरे वहाँ हम जाके कभी समोसा खा लेते हैं. हाँ. हमारे पास बोट बेसन है वहाँ पे. बोट बेसन पे हम सैटरडे नाइट को बोट बेसन नाम रखा हुआ है वहाँ पे. बोट बेसन नाम रखा हुआ है. Yeah, that's very good यार. बड़ा आप जानते हो अली शिखानी. जी. बीच में मशहूर भी बहुत मतलब मशहूर पर्सनालिटी. ही जस्ट वन इलेक्शन एज वेल. अच्छा उसी एरिया के. उन्हीं का है. अच्छा उसी एरिया. उन्हीं का है और उन्होंने बड़ा कम्युनिटी की सपोर्ट करने के लिए खोला हुआ है. हाँ. वैसे यूजुअली ना आपको बड़े पैसे देने पड़ते हैं एक रेस्टोरेंट खोलने के लिए. उन्होंने एक पूरी जगह बनाई है प्ले ग्राउंड ऑफ सॉर्ट्स. बोट बेसन जिसका नाम है. वहाँ पे आप पाकिस्तानी हो या आप देसी हो आपने धंधा खोलना है. कोई बहुत ज़्यादा डिपॉजिट नहीं, कोई बहुत ज़्यादा रेंटल नहीं. आओ अपना फूड ट्रक लगाओ और कारोबार शुरू करो. It's because of this guy Ali Shikhani. He opened it. It's his place. Okay. He is providing that opportunity to people. जबरदस्त है भाई. बहुत वो इतना से देखिए वही मैं बोल रहा हूँ कहीं भी मैंने नहीं देखा इस तरह. बहुत बहुत ज़बरदस्त वेंचर है और बहुत लोग वहाँ खुले में. उसी के सामने जमजमा खोला है उन्होंने. जमजमा में आपको दुकान मिल जाती है $400-500 पे. वरना तो आप दुकान लेने जाओ तो आपने $2-3 हज़ार $1,000 है. फिर उसका रियल में मिनी कराची है यार. उन्होंने मिनी कराची नाम भी इसी तरह के रखे हैं कि भाई आप जिनको बहुत कराची की याद आती है भाई आप वहाँ चले भाई. जाओ. वहाँ कराची हलीम मिलती है, वहाँ मछलियाँ मिलती हैं, वहाँ बिरयानियाँ मिलती हैं. और रात को आप माहौल है वहाँ. मतलब आप ऐसे आपको वाकई ऐसा लगेगा आप गुलशन की किसी फूड स्ट्रीट पे हो या आप बोट बेसन पे ही खड़े हो. बहुत आला. प्रॉपर फूड सड़कों पे बैठे और हैं. बारबेक्यू भी वही वाला है. वही वाला कराची बारबेक्यू. एक बफर जोन का लड़का हाँ. क्या बारबेक्यू बनाता है. अरे वाह. तो पूरा कराची है. हम इसलिए मिस नहीं करते. नहीं आना पड़ेगा, जाना पड़ेगा मैं तो लास्ट. आपने हमारे घर आना है इंशाल्लाह लाजमी जल्दी यार. ज़बरदस्त यार. और आजकल मुझे बताया ना अभी का क्या प्लान है कारोबार का. क्योंकि मैं तो बड़ा हैरान हूँ ये सुनकर कि यार आपने कारोबार खड़ा किया और उसको बेच कर अब आप जो है वो नेक्स्ट की तैयारी कर रहे हैं. उसमें होता ये है कि बिकॉज दिस इज़ नॉट नॉर्मल फॉर एनी वन बिकॉज इट टेक्स अ लॉट ऑफ रिस्क यार. एक बहुत बड़ा रिस्क है कि आपने कंपनी फ्लिप कर दी, बेच दी और आप जो है बिल्कुल कुछ नहीं कर रहे हैं. एंड यू हैव नो प्लान. या प्लान तो होगा लेकिन वो चीज़ को उसको एग्जीक्यूट करना आसान नहीं होता. क्या पता कि वो फेल हो जाए. सो ये जो है ना ये रिस्क फैक्टर बहुत ज़्यादा आ जाता है. तो हाउ डू यू डील विद दिस? सर ये मैं तो हर किसी लड़के को बोलूँगा, कराची वालों को, पाकिस्तान वालों को, हम लोगों को एक डब्बे में बंद किया हुआ है. रिस्क हम नहीं कर सकते. मैं मिडिल क्लास फैमिली से हूँ. मुझे हर किसी ने बोला कारोबार नहीं होगा. इतना बड़ा कारोबार कैसे करोगे, ये कैसे करोगे. ड्रोन ला रहा था, सबने मना किया था. 99% लोगों ने मुझे मना किया था ड्रोन मत लो. मैंने ख़रीद लिए थे. मैं कहा लाऊंगा और करूँगा भी और वो हुआ भी. एवरी थिंग इज़ पॉसिबल. और रिस्क के बगैर तो कुछ है ही नहीं. मेरे ख्याल से ये ज़्यादा बड़ा रिस्क है कि हम पढ़ाई करके और डर के बाइकियाँ चला रहे हों या गाड़ियाँ चला रहे हों या टैक्सियाँ चला रहे हों या कोई नौकरी नहीं है और समझ रहे हैं डिसहार्टन हो. इससे बड़ा रिस्क क्या है कि हमने पूरी ज़िंदगी डिसहार्टन गुजार दी. वो ज़्यादा बड़ा रिस्क है मेरे ख्याल से बनिस्बत जो मैं रिस्क लेता हूँ या कोई कारोबारी रिस्क लेता है. रिस्क के बगैर तो कुछ नहीं ना. अनटिल यू सी इट, जब तक आपने किया नहीं, देखा नहीं, कैसे पता नहीं होगा. ये तो वो बोल रहे नहीं होगा जिन्होंने कभी कोशिश ही नहीं की. और वो शायद डर था उनका या उनके पास वो रिसोर्सेज नहीं थी. आज आप देखिए आप कहाँ हैं माशाल्लाह. रिस्क लेके ही है ना कुछ तो रिस्क आपने भी लिया. उस वक्त जॉब ज्वाइन कर लेते या कोई अबू बोलते दूसरा कारोबार खोल लो. तो रिस्क इज एसेंशियल. इट्स पार्ट ऑफ द गेम. दूसरा आपने बोला कारोबार बंद नहीं किया. कारोबार इट्स अ वेरी बाहर मुल्कों में बड़ी अचीवमेंट होती है. स्टार्टअप कल्चर और होता क्या आप बनाते हो और आप बेचते हो, फ्लिप करते हो यार. समझ रहे हैं. जो धंधा चलाता है वो तो आजकल मुलाजिम माना जाता है. तो यही डर है ना कि अब क्या करेगा. जो धंधा चलाता है ना वो आजकल मुलाजिम माना जाता है. जो धंधा बना के बेचता है उसको बोलते हैं, समझ रहे हैं, एंटरप्रेन्योर. बनाया और बेच दिया या बहुत ठीक ठाक उसकी वैल्यूएशन करा के पैसा उठा लिया. अमेरिका में मुझे खोले हुए कंपनी 1 साल हुआ है. यही कंपनी खोला नहीं है, मतलब यहाँ से कारोबार बंद नहीं किया. मार्केटिंग एजेंसी अपनी जगह चल रही है. सिर्फ ड्रोन वाला बिजनेस जो था जो एक वाव फैक्टर था उसको हमने बेच दिया और मार्केटिंग एजेंसी मेरी माशाल्लाह चल रही है. और अमेरिका में एक्सपेंशन कर दी. और 1 साल पहले हमने अमेरिका में एक्सपेंशन किया. हमें 3-4 बहुत बड़े क्लाइंट्स मिले हैं. हम वहाँ पेप्सी का भी काम कर रहे हैं. हम वहाँ 2-3 फिनटेक्स का काम कर रहे हैं. विदिन इट्स बिन 8 months नाउ कि हम यूके में भी ऑपरेशनल हैं, हम कनाडा में भी ऑपरेशनल हैं और नेक्स्ट मंथ इंशाल्लाह हम यूरोप में भी ऑपरेशनल हो जाएंगे. एंड मैं बड़ा प्राउडली वहाँ जाके, क्योंकि मुझे लोगों ने बोला अमेरिकन पार्टनर जोड़ लो, गोरे नहीं पाकिस्तानी को कौन काम देगा यहाँ पे. बड़ा प्राउडली मैं बताता हूँ कि हमारा हेड ऑफिस पाकिस्तान में, हम पाकिस्तान से हैं. हमारी 70-80% टीम पाकिस्तान में बैठी है और हम फिर भी आपका काम उससे अच्छा करके देंगे और कर रहे हैं. अल्हम्दुलिल्लाह कर रहे हैं.
اور وہاں چل رہا ہے ابھی امریکہ میں کام؟ سر بہت چل رہا ہے سر, اتنا چل رہا ہے کہ وہاں 5 ایجنسیاں کام کر رہی تھی, جو میرا سب سے بڑا کلائنٹ ہے, اور سب کو فارغ کر کے میں اکیلا ہوں اب. انہوں نے سب کو فارغ کر دیا اور ہم اکیلے کر رہے ہیں, کیونکہ جو ہم یہاں سیکھتے ہیں میرے بھائی وہ گورا کر ہی نہیں سکتا. کیسے؟ جس زور سے, جس شدت سے اور جس جگاڑ سے ہم کر سکتے ہیں نا. کیونکہ آپ سوچیں, ہم ایک ملک میں رہتے ہیں جہاں ریسورسز ہی نہیں ہیں, اور ہم ریسورسز کے بغیر بھی اتنا کچھ کر لیتے ہیں. تو وہاں ملک میں تو سب کچھ ہے, ساری ریسورسز, ساری آسانیاں ہیں. تو پھر ہم سے بہتر کون کر سکتا ہے؟ ایک بندہ جس نے شکار سیکھا ہوا ہے ہاتھوں سے, جو شیر ہاتھ سے مارتا ہے, اس کو آپ بولیں یہ لو کیمپ بھی پڑا ہے, گنیں بھی پڑی ہیں, ہر دنیا کا تمہارے پاس سب کچھ سہولیت ہے, اب شیر مارو. اس سے اچھا شیر کوئی مار سکتا ہے؟ اس بیچارے نے تو ہاتھ سے بھی مارا ہوا ہے. بہترین. سو وی لائک دیٹ. تو اب ڈر صرف ہمارا نا وہاں جا کے رہتا ہے. ہمارا اپنا, آپ میری بیگم کو جانتے ہیں, کتنی ماشاء اللہ باہر بھی پڑھی ہیں. میں پہلے دن جب پہنچا امریکہ اپنے گھر میں, وہ مجھ سے پہلے چلی گئی تھی 2-3 مہینے پہلے. تو میں گیا تو بولتی ہیں آہستہ چلو, وہ نیچے لینڈ لارڈ جو ہے نا وہ تب جاتا ہے. میں نے کہا کیوں تب جاتا ہے؟ کتنی شور ہوتا ہے, لکڑی کے گھر ہوتے ہیں, آواز جاتی ہے. میں نے کہا سستا ہے نیچے والا, اسی لیے بندہ اوپر والا لیتا ہے نا بھائی, آواز نہ تھوڑے زیادہ پیسے دے. خیر اگلے دن ہم یوں جا رہے ہیں, اور میں نے اس سے پوچھا, میں نے کہا بھائی سنا تم ناراض ہو جاتے ہو فوراً؟ پتہ نہیں یار, وہ بس تھوڑا اس طرف تھوڑا آہستہ چلا کرو, ایسے ایسے کر کے بات ختم ہو گئی. اگلے دن میں واپس واک کر رہا تھا وہیں ہمارے لان میں, تو میں نے بولا یار آئی ہوپ مائی اسٹیپس ور ناٹ لاؤڈر دین یور کاف. تو ایسے ہو گیا نا, گھبرا گیا, سمجھ گیا بیچارہ. بولتے او برو برادر could you hear me? میں نے کہا آف کورس آئی could hear you. I'm really sorry brother, where are you from? میں نے کہا I'm from پاکستان. اور وہ نا بڑا عزت سے, تو ڈر کے تو بھائی ہر کوئی آپ کو چور سمجھے گا. گورے کے لیے اگر آپ نظر ملا کے بات نہیں کر رہے تو اس کا مطلب ہے آپ نے کوئی غلطی کی ہے, کیونکہ وہ لوگ نظر ملا کے اور کانفیڈنس سے بات کرتے ہیں. اور ہمارا المیہ یہ ہے کہ جہاں ہم گورا چپڑاسی بھی دیکھیں نا تو ہم ایسے ہو جاتے ہیں, ایسے کہ بھائی ہم تو بڑے کم تر, اللہ معاف کرے. سمجھ رہے ہیں؟ جو سب سے بڑا المیہ جو میں دیکھتا ہوں کہ ہم باہر ملکوں میں اگر سکسیڈ نہیں کر سک رہے تو وہ یہ ریزن ہے. میں نے یہی سوچ لیا تھا کہ کھل کے کروں گا, جو ہمیشہ کیا ہے یہاں پہ وہی کروں گا اور کھل کے کروں گا, ورنہ پھر پاکستان واپس چلے جائیں گے. بہت بڑا ریزن ہے کہ وہاں پر ہم سکسیزفل نہیں ہو پاتے کیونکہ ہمارے اندر کانفیڈنس نہیں ہے. دا بگیسٹ ریزن, اٹ از دا بگیسٹ ریزن. میں نے ہر اس دروازے کو کھٹکھٹایا یا اس دروازے کو کھولا جو مجھے بولا گیا کہ پاکستانی تو کر ہی نہیں سکتا, گورے کا بات ہے یہ تو گورا کر سکتا ہے. اور آپ یقین مانیں گورے میرے لیے کام بھی کر رہے ہیں ماشاء اللہ, ویری گڈ, اور ٹھیک ٹھاک گورے کام کر رہے ہیں, اور گورے ہم سے سنتے بھی ہیں کہ کیسے کرنا ہے. کانفیڈنس کے بارے میں بتائیں, کانفیڈنس کے بارے میں, کیونکہ جس طرح سے آپ نے کانفیڈنس کی بات کی ہے, دس از کانفیڈنس کہ جو آپ کو کاروبار میں بہت زیادہ مدد کر رہا ہے ہر جگہ پر. دیٹس یور کانفیڈنس, دس از واٹ آئی تھنک. مجھے بتائیں کہ ہاؤ ٹو بی دس کائنڈ آف کانفیڈنٹ. سر ٹو بی آنیسٹ, کر کے آتا ہے پہلے تو, ڈر تھوڑا نکالنا پڑتا ہے. کرنا, جیسے انگریزی ہماری بھی اچھی نہیں تھی, ہم بھی جب امریکہ گئے ہمیں انگریزی بولنا نہیں آتی, پھر ہمیں سمجھایا جایا کہ انگریزی سیکھنی نہیں ہے. صرف کانفیڈنس مطلب سمجھ رہے تھے, کیونکہ انگریزی تو آدھا امریکہ بھی صحیح نہیں بول رہا, تو ہم کس بات پہ ڈر رہے تھے, یا کسی بھی چیز کو ٹرائی کرنا پڑتا ہے. سو فار ان مائی لائف, میرے ساتھ تو کیونکہ میں نے اسکول چھوڑ دیا تھا, تو مجھے تو 98% چیزوں کو پہلے ہی بول دیا تھا کہ یہ تو یہ کر ہی نہیں سکتا, کیوں اسکول ہی نہیں گیا بھائی, اسکول چھوڑ دیا, اس کی تو زندگی بیکار ہوگی, سب کچھ ہوگا. تو جو میرا پہلا کانفیڈنس کا جو آپ بولیں گے نا پارٹ, وہ تھا کہ مجھے ایک جو میں نے چیلنج لیا, انہوں نے بولا کبھی نوکری نہیں ملے گی, اس کو نوکری تو کر ہی نہیں سکتا نا, ڈگری نہیں ہے. میں نے جب ایجنسی جوائن کی تو ایجنسیاں جب مجھے بڑی بڑی ایجنسیز میں, جب آخری بڑی ایجنسی میں پہنچ گیا تو مجھے کلائنٹ نے بھی آفر کی جاب کی. کسی نے یقین مانے راستے میں نہیں پوچھا ڈگری ہے یا نہیں. ویری گڈ پوائنٹ. تو وہ میرا کانفیڈنس پہلے, سب سے جو پہلا جو میرا آپ بولیں گے نا کہ کانفیڈنس تھا, وہ وہاں سے آیا کہ کام اگر سیکھ لیا یا کام آتا ہے تو سب کچھ کر سکتے ہیں, کوئی پوچھے گا بھی نہیں. یہ ہمارا ڈر ہوتا ہے جو ہمیں انڈر کانفیڈنٹ کر دیتا ہے. تو وہاں سے کانفیڈنس کی بات ہے. اور پھر میرے خیال سے کام سیکھتے سیکھتے اور ڈر نکال کے, کسی چیز سے بھی ڈرنا, ہم اشرف المخلوقات ہیں, مطلب ہم تو سب سیکھ سکتے ہیں. ہمارا تو کمال یہ ہے نا, مطلب ہم انسان کین لرن ایوری تھنگ. اور میرے حساب سے دوبارہ میں بولوں گا, جن مسئلے مسائلوں سے ہم یہاں سب کچھ کر لیتے ہیں, تو ہمارے لیے تو سیکھنا کوئی بڑی بات ہی نہیں. تو سیکھیں, جب سیکھ لیں گے تو کانفیڈنس خود ہی آ جائے گا. ڈر جو ہے نا ایک اندر کا, وہ ختم کرنا ہوتا ہے میرے خیال سے, کہ آئی کین ناٹ ڈو اٹ بیکاز وی ہیو بین ٹولڈ اٹس ویری امپورٹنٹ ٹو ان لرن. میں اکثر لوگوں کو بولتا ہوں, وہ جو سکھایا گیا نا بچپن سے بیگیج, اس کو ان لرن کرنا ضروری ہے. سب سے پہلے ان لرن کرنا ہے بھائی. ایسے سمجھ رہے کہ یہ نہیں ہو سکتا, وہ نہیں ہو سکتا تو ہم بھی کر کے دیکھ لیں گے, میں نہیں ہو سکتا, سمجھ رہے, تو ہم ان 100 کے بعد 101 بن جائیں گے کہ بیٹا نہیں ہو سکتا. دیکھو تو نا,
وہ जिस 1970 में ज़िंदगी गुजार गए, उनको क्या पता कि नहीं हो सकता, अब शायद हो जाए. तो आई थिंक दैट इज़ इम्पॉर्टेंट. और फिर एजुकेशन, व्हेन आई से एजुकेशन इज सेल्फ एजुकेशन, क्योंकि मुझे पता था कि मैं स्कूल नहीं गया, तो मेरे अंदर एक डर तो नहीं बोले, मेरे अंदर एक मैं बहुत कॉन्शियस था कि यार मैं कहीं बैठता हूँ, मैं पढ़ा लिखा नहीं हूँ, तो किसी ने कोई सवाल कर दिया, मेरी बेइज्जती ना हो जाए. उस चक्कर में दानियाल मैंने पढ़ना बहुत शुरू कर दिया इधर उधर हर चीज़ के बारे में, क्योंकि मैं अनपढ़ था ना, तो मेरा ज़्यादा वो वाली चीज़ बहुत ज़्यादा ट्रिगर करती थी मुझे. और मैं हर वक्त कुछ ना कुछ पढ़ रहा होता था. इंटरनेट नहीं भी था तो इधर से उधर से, सड़कों से, लोगों से बातें करके बहुत कुछ ना, बस मुझे जानना था, चीज़ें पता करनी थी कि क्या हो रहा है, ताकि मुझे ज़्यादा से ज़्यादा पता हो कि जब मैं एक महफिल में बैठूँ या मैं दोस्तों के साथ बैठूँ तो बॉयज़ में बात करने का कुछ हो, बिकॉज मैं स्कूल तो जाता नहीं हूँ, तो मैं अनपढ़ हूँ. दैट गेव मी द पावर, बिकॉज सेल्फ एजुकेशन की तो लिमिट ही नहीं है ना. ये और ये बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है यार, ठीक है. यू हैव टू सेल्फ एजुकेट योरसेल्फ टिल योर लास्ट ब्रेथ. यस, लाजमी और बहुत इंपॉर्टेंट है. कॉन्स्टेंटली लोगों से सीखना, सिचुएशन से सीखना, किताबों से सीखना, सीखते रहना, पढ़ते रहना, एजुकेट करते रहना ख़ुद को, और फिर अपने माहौल को बेहतर करने की कोशिश करना. आई थिंक सो, यही मेरा मानना है. होता ही है. जो मैंने अपने अंदर नोट किया ना, मेरी कंपनी में इस वक्त मेरे ख्याल से 25 से 30 एम्प्लॉयज़ हैं, और एक ज़माने तक जब हम पीक पे थे तो 70 एम्प्लॉयज़ भी थे. मोस्ट ऑफ देम हैविंग अ डिग्री. मैंने जो नोट किया, जब हम डिग्री ले लेते हैं ना, तो हम एक फॉर ग्रांटेड ले लेते हैं, हमें तो अब सब पता है, क्योंकि सबने डिग्री ले ली ना, अब तो सबको कुछ पता है. और जो आप जिससे आपने बात की, मुझे पता है आप भी बड़ा पढ़ने लिखने इधर उधर, मतलब यू लाइक टू रीड एंड यू लाइक टू नो अबाउट व्हाट्स गोइंग ऑन इन द वर्ल्ड. तो मुझे भी क्योंकि ये था, तो आई वॉज मोर एजुकेटेड देन दी एजुकेटेड इटसेल्फ, बिकॉज उन्होंने 4 साल वो किताबें पढ़ी और उनके हिसाब से उनको सब पता है अब, तो उनको तो ज़रूरत ही नहीं कुछ सीखने की. गुड पॉइंट. ऑन द अदर हैंड मुझे क्योंकि कुछ नहीं पता था, एंड देयर वाज अ टाइम आई बिकेम बेटर देन देम. इसका मतलब ये नहीं कि हम ड्रॉप आउट होने को जो है वो प्रमोट कर रहे हैं, ऑफ कोर्स नॉट. ठीक है, डिग्री इज़ एन अमेजिंग थिंग. उसके रीज़न ये है कि आपको जो है वो जो यूनिवर्सिटी होती है वो आपको डिसिप्लिन सिखाती है, आपको जो है ना एक कल्चर के अंदर आप जाते हैं, आपको बहुत बेहतरीन किस्म का एक्सपोजर मिलता है. सो सिर्फ पीस ऑफ पेपर नहीं मिलता आपको, आप एक बहुत ही डिफरेंट किस्म के कल्चर को समझते हैं. कॉर्पोरेट कल्चर को वहाँ समझा जाता है, और आपको लड़कियों से बात करना आती है, लड़कों से बात करना आती है, टीचर से किस तरह से बात करते हैं, प्रेजेंटेशन किस तरह से दी जाती है, कॉन्फिडेंस भी आता है, पब्लिक स्पीकिंग सीखते हैं, बहुत कुछ सीखते हैं आप यूनिवर्सिटी से. तो हम तो ये प्रमोट नहीं कर रहे हैं कि ये नहीं, वो एक अपनी लाइफ की स्टोरी है, और ये हर एक के लिए जो है ना, वो ज़रूरी नहीं है कि हर कोई रिलेट कर पाए इससे, और ज़रूरी नहीं है कि यार ड्रॉप आउट होकर ही आप कामयाब हो. बिल्कुल. मैं आपकी पॉइंट पे ऐड करूँगा, बहुत अच्छी बात की आपने. इससे जो हमारा पॉइंट था ना मेरा, इस बात से कि जैसे इससे पहले मैंने बोला अंडर कॉन्फिडेंट होना, जितना बड़ा जुर्म है उतना ही बड़ा जुर्म है ओवर कॉन्फिडेंट होना. ऐसा ही है कि मेरे भाई, अगर आप कॉलेज नहीं गए और आपके पास डिग्री नहीं है तो आपकी ज़िंदगी ख़त्म नहीं हो गई. ज़िंदगी बाइकिया तक नहीं है, पर बहुत सारे लोग कुछ भी कर सकते हैं. वेरी वेरी गुड पॉइंट. इसी तरह अगर आपने डिग्री ले ली तब भी मेरे भाई तुम्हारी सीख खत्म नहीं होगी. हाँ, कोई गारंटी नहीं है, तुमने सीखते रहना है, गारंटी नहीं है. समझ रहे हैं? तो वो दैट वाज द एग्जांपल आई वाज ट्राइंग टू गिव. अग्रीड, ऐसा ही है. एंड आई थिंक ये पूरी कॉन्वर्जेशन हमारी जो है ना वो थी कॉन्फिडेंस के हवाले से, कारोबार के हवाले से. और कभी भी गिव अप नहीं करना चाहिए, फेलियर से बिल्कुल नहीं डरना चाहिए, और रिस्क लें तो फिर जो है ना कॉन्फिडेंस के साथ रिस्क लें. और जो भी काम आप कर रहे हैं ना, आई थिंक जिस तरह से आपने मुझे बताया कि आपने यार सालों दिए एक बिज़नेस को, मार्केटिंग का बिज़नेस अगर आप खोल रहे हैं अपना, तो आपने एक जगह जो है 5-6 साल जॉब किया, तब जाकर आप अपना बिज़नेस खोला है. तो एकदम से कुछ स्टार्ट नहीं कर सकते आप. आपको उसको पूरी तरह से ना एब्जॉर्ब करना ज़रूरी है, उस फील्ड को. एंड दैट इज़ रियली इंपॉर्टेंट. हमारा अक्सर वो इस तरह ऐसा होता है ना कि हमने कोई भी फील्ड चूज़ की, एक साल हमने यहाँ काम किया, फिर अगले साल हम बोलेंगे यार ये करता हूँ, फिर उसके बाद ये करता हूँ. मेरा जो है ना एक साइड बिज़नेस जो है इम्पोर्ट का है ना, तो इस इम्पोर्ट के काम में काफ़ी ज़्यादा ना ये चीज़ बहुत ज़्यादा, ये कल्चर बहुत ज़्यादा मशहूर है कि आज मैंने जो है वो जूते इम्पोर्ट किए हैं, तो अब जो है मैं चाइना गया था, मैंने वहाँ पर जो है वो ज्वेलरी भी देखी यार, वो भी इम्पोर्ट करता हूँ. फिर उसके बाद मैंने मेकअप भी देख लिया, वो भी इम्पोर्ट करता हूँ. फिर उसके बाद जो है वो डिटर्जेंट्स और शैम्पूज़ और वो डायपर्स, हर चीज़, इतनी सारी खिलौने, ये भी कर लेते. नहीं यार, यू हैव टू बी फोकस्ड, यू हैव टू चूज़ वन थिंग एंड देन उसमें फिर मास्टर करना ज़रूरी है. मैं आपको बहुत अच्छी बात की आपने, मैं एक बात ऐड करूँगा. आई थिंक द मोस्ट इम्पॉर्टेंट की ऑफ द जर्नी या ऑफ मेकिंग इट देयर, नहीं बोलते मेकिंग इट बिग, वो ये थी कंसिस्टेंसी.
ऐसा टाइम आया था दानियाल कि हम कुछ भी नहीं कमा रहे थे, हम माइनस में थे, और ज़ाहिर है, और वो एक महीने के लिए नहीं था, वो 1-1.5 साल तक का था कि 1-1.5 साल तक मैं पैसे नहीं कमा रहा था, मेरा घर नहीं चल रहा था, या मैं बड़े लॉसेस में था, और मैं डिसहार्टन भी था. और मुझे लोगों ने हर किस्म के मशवरे दिए, नौकरी कर लो, ये कर लो, वो कर लो, और ऐसा नहीं दिल भी चाह बहुत कहीं कहीं, मतलब ऐसे पॉइंट पे मैं आ गया था कि हाँ यार बस यार क्या करना है कंपनी को. मैं थोड़ा ज़िद्दी आदमी हूँ, तो मेरे लिए मैं नहीं बोलूँगा, मुझे शुरू से पता था मुझे कंसिस्टेंट रहना है, झूठ नहीं बोलूँगा, मैं भी लड़कपन में था, लेकिन वो अल्लाह की नेमत ही शायद मेरी ज़िद मेरे काम आ गई. मेरी ज़िद थी कि यार मैंने ये ब्रांड बनाया, मैंने बंद नहीं करना. बंद तो कर ही नहीं सकते ना, हमारी मतलब थोड़ी वो ज़िद बोलें कुछ भी. उस चक्कर में मैंने वो टाइम भी गुजार दिया जो हर कोई ज़्यादा गिव अप करता है, स्ट्रगल वाला था, क्योंकि स्ट्रगल आना है. हाँ, क्योंकि जब तक लॉसेस नहीं होंगे ना, वो बहुत लोग बोलते हैं कि आप 10 साल तक सीखते हो क्या नहीं करना है, और फिर 10 साल बाद वो करना शुरू कर देते हो, सिर्फ वो करते हो जो करना है. तो वो मेरे ख्याल से हमारे अंदर थोड़ी ज़्यादातर लोगों में कमी हो जाती है, जो मैं अपने साथ देखता हूँ लोगों को बहुत सारे कारोबारों में, कि वो गिव अप इतना फ़ौरन कि यार दिलान हमारे लिए बना ही नहीं है, हम तो कारोबार के लिए बने ही नहीं है. अरे आई थिंक मौका आने वाला था और आपने गिव अप कर दिया गलत टाइम पे. बहुत दफ़ा. वेरी गुड पॉइंट यार, वेरी गुड पॉइंट. एंड मैं तो बड़ा एंजॉय किया इस पूरी कॉन्वर्सेशन को यार सरमद भाई, और मुझे बड़ी मोटिवेशन मिली, एंड मैं उम्मीद करता हूँ आपको भी काफ़ी मोटिवेशन मिली होगी. और अगर आप पढ़ रहे हैं और पढ़ाई नहीं भी कर रहे हैं, कुछ भी कर रहे हैं, आप ये चीज़ दिमाग में रखें कि आपकी दुनिया कभी ख़त्म नहीं होती. आपने मास्टर्स कर लिया है या मास्टर्स नहीं किया, आपकी कोई गारंटी नहीं है कि आप लाइफ में सक्सेसफुल हो पाएंगे जब तक आप मेहनत नहीं करेंगे. और जिस तरह से इन्होंने सरमद भाई ने टिप्स दिए हैं बिजनेस की, इट इज़ रियली इंपॉर्टेंट टू लर्न फ्रॉम दीज काइंड ऑफ पीपल बिकॉज दे आर स्ट्रीट स्मार्ट. और ये आपको हर जगह पे नहीं मिलती है ऐसी सीख, ऐसी एजुकेशन. इसी वजह से हमने इस तरह का पॉडकास्ट किया और कॉन्वर्सेशन की. मुझे तो बड़ा मज़ा आया बहुत बहुत, और आई होप कि आपको भी अच्छा लगा. कैसा लगा आपको? सर बहुत ज़बरदस्त, आपके साथ तो कब से वैसी बड़ी मज़ेदार है. थैंक यू, बहुत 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 शुक्रिया. थैंक यू. अस्सलाम वालेकुम.